बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई एम अरीद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चिड। कैसे हैं आप सब लोग जी? तो गाइस, हमने 4th एपिसोड नावल की रीड करनी है। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चिड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूला करें। और तुम भी कहते होवोगे कि पिछली वीडियो के एंड ते इदा भजी पीछे कुत्ता लग गया हो, लेकिन बात ये थी कि टाइम पूरा हो गया था, इस वजह से बस मैं नठ गई। तो कमेंट सेशन भी नहीं हो सकिया। कमेंट सेशन इसमें वीडियो में करेंगे एंड पे। और जिथों वो छड़िया सी एपीसोड उथों ही ना एपीसोड शुरू करने आप। चलो पहले एपीसोड पढ़ लीए। हर दुल्हन को इसकी हैसियत के मुताबिक तोहफा दिया जाता है, चूँकि तुम इसी हैसियत और काबिलियत की कैटेगरी में आती हो। सो तुम्हें बाली चूड़ी गहनों के बदले में तमाचे का तोहफा दिया जा रहा है ताकि तुम उम्र भर ना भुला सको, हमेशा याद रख सको। उन्हें एक ही सांस में अंदर का सारा गुब्बार, सारी भड़ास निकाल लेने के बाद एक भरपूर थप्पड़ इसके मुंह पर दे मारा। वो दर्द कर्ब की अजियत को सहती बुलंद आवाज़ में घुट घुट कर दीवाना वार हो रही थी। और ओन अब्बास अंदर तक से सारे जहर आग तनफ़र को उखाड़ कर कल तक के लिए रूह तक सरशार और ठंडा हो चुकने के बाद बड़े करोफर के साथ ज़मीन पर अपने पैरों की धमक देता बाहर निकल गया। और मारू अपनी किस्मत के ज़ालमाना मोड़ पर अंगश्ते बंद थी। इसने जो चाहा था, जैसा चाहा था, वैसा कुछ नहीं हुआ था। और शायद फरीहा की सारी बद्दुआएं फैज़याब हो चुकी थी। अगर रोना फरीहा के नसीब में लिखा था तो सरशार और खुश मारू भी नहीं थी। अगर फरीहा बर्बाद हुई थी, आबाद माहरू भी नहीं हो सकी थी। अगर ओन अब्बास फरीहा को नहीं मिल सका तो माहरू भी खाली हाथ खाली दिल बैठी थी। और इसने कहा था वो साहूकार का बेटा है, नाप तोल में पूरा पूरा हिसाब रखेगा, बराबरी की चोट पर ज़र्ब मारेगा। और इसने अपना कहा पूरा कर दिखाया था। फरीहा वास्ते भी मैंने दुख होया सी ते फरीहा ने भी भैड़ी हुई तो चंगी मारू ने नाल भी नहीं हुई। हर गुजरने वाली रात गुजरी जाती है, चाहे अच्छी हो या बुरी। और ये और बात है कि हर ज़ख़म भूल भी जाए, मंदमिल भी हो जाए, तब भी रवैये कभी नहीं भूलते। रवैयों के ज़ख़म हमेशा याद रहते हैं। सो रात गुजरने के साथ वक्त, लम्हे, सातें भी बदल गई थी। अगला दिन भी चमक कर तुलू हो गया। खिड़की के पार से सुनहरे सुबह भी दरीचे की दर्जों से छन छन कर आती कमरे को रोशनी से भर रही थी। मारू ने थकी थकी सूजी आंखों को बमुश्किल खोलकर घड़ियाल देखा। फिर वो अपनी जगह से उठकर अटैच बाथरूम में घुस गई। बाथरूम की तरफ आते हुए इसने कमरे की किसी भी तरफ निगाह नहीं डाली। इसे बस जल्द से जल्द फ्रेश कर देने वाले बात की तलब थी, से तरोताज़ा दम होना था। रात भर की घुटन और हबस को बाहर निकालना था। सबसे बड़ी बात ऑन की गुज़िश्ता रात होने वाली हर किस्म की बात और बकवास को भुलाना था। और ये मारू का आखिरी फैसला था। वो रात की कहानी को रात में ख़त्म कर चुकी थी। जो रात को हुआ था वो सवेरे नहीं हो सकता। मारू ऐसा मौका फ़राहम भी नहीं करना चाहती थी। वो सब कुछ भूल जाना चाहती थी, इसलिए कि मारू ने पीछे सारी कश्तियाँ जला डाली थी। इसे मुड़कर नहीं जाना था, ओन अब्बास की ज़िंदगी से नहीं जाना था। वो ज़िंदा हालत में यहाँ आई थी और मरकर यहाँ से जाएगी। एक बात तो तय थी, वो इसी घर में रहेगी, उम्र भर रहेगी। जो कुछ रात में हुआ वो अच्छा तो कहीं से भी नहीं था, वो तो बड़े बुरा और बदनुमा था। फिर भी मारू अपने सितम करके एक एक सितम को भुला देने का पक्का फैसला कर चुकी थी। वो पूरी रात सोचती रही थी। इसने हर पहलू को सोचा था। जो कुछ हुआ था इसमें बेशुमार चीज़ें भामज़दा थी, ढकी छुपी थी और बहुत ज़्यादा बदगुमानी और गलतफहमियों में अटी थी। और ने जो कहा था बहुत बड़ी गलतफहमी की बुनियाद पर कहा था, जिसे शदीद मिसगाइड किया गया था। इसे शदीद मिसगाइड किया गया था। डैडी ने ऐसा कोई इल्ज़ाम ऑन पर नहीं रखा था। क्या वो खुद अपनी बेटी को बदनाम करते? हरगिज़ नहीं। ऑन को यकीनी तौर पर किसी ने भड़का रखा था, इसके कान भर रखे थे, मारू को के खिलाफ कर रखा था। गुज़िश्ता शब ऑन की किसी गलतफहमी, इल्ज़ाम या बहतान को गलत साबित नहीं कर सकती थी। अपनी तरफ से कोई भी सफाई पेश नहीं कर सकती थी। तो अब ना कोई सफाई लेता, ना वजाहत सुनता, ना ही किसी दलील को तस्लीम करता। वो बहुत गुस्से में था। यकीनी तौर पर इसका गुस्सा, दुख, जलाल सब कुछ अपनी जगह दुरुस्त था। इस वक्त ठंडे ताज़ा पानी से फ्रेश होकर बला की ताज़ा दमर तरोताज़ा हो चुकी थी। गीले बालों को तौलिए में लपेट कर वॉशरूम से बाहर आते हुए रात के एक एक मंजर को दानिस्ता भुला कर निकली। वो सारी अजियत को भुलाकर पुरसकून थी। इसे पुरसकून ही रहना था, क्योंकि वो ओन अब्बास से मोहब्बत करती थी। वो इसकी मोहब्बत में यहाँ तक आई थी। इसे सिर्फ मोहब्बत थी और ओन अब्बास से थी। वो बुरा था या अच्छा, इससे मोहब्बत करता था या नफ़रत, कोई भी सवाल इसे अपने मकसद से हटा नहीं सकता था। कोई भी रुकावट इसे ओन अब्बास से दूर नहीं कर सकती थी। और अब माहरू सरफराज का अगला लाए हमल भी सोचना था। इस घर में किस तरह अपनी जगह मजबूत बनानी थी और किस तरह अपना क़याम मजबूत करना था, इस पर भी नज़र डालनी थी। सबसे बड़ी बात जो बाहर लोगों के जहनों में इसके मुतल्लिक़ उनकी मनचाही बीवी का इमेज बना हुआ था, इसे आखिरी सांस तक बरकरार रखना था। और मारू सरफराज को एक मनचाही, जाने अजीज़, हैप्पी एंड बिलव्ड, सुहाग भरी बीवी का स्वांग भी भरना था। वो उनके इर्द गिर्द बसने वालों को बता देगी अमीरज़ादियाँ मोहब्बत करती हैं और निभाती हैं, जॉइंट फैमिली का हिस्सा भी बन सकती हैं और अमीरज़ादियाँ हर रंग में, हर सांचे में भी ढल सकती हैं। और जो लोग आज बातें बना रहे थे वो इस शादी को 2 रोज़ा शादी का टाइटल दे रहे थे, एक दिन खुद ही अपनी ज़बानों को बंद कर लेंगे। मारू ओन अब्बास से इश्क करके आई थी और इश्क निभा करेगी, चाहे कुछ भी हो जाता, जिंद चली जाती या जान निकल जाती। अगर ओन अब्बास कौल का पक्का, नफरत में सच्चा था, तो मारू भी ज़िद में पक्की और इश्क में सच्ची थी। वाह माँ सदके जाए, क्या स्पिरिट है कुड़ी दा।
انہیں انہوں اتنا ذلیل کیتا مگر انہیں ماسا نہیں فیل کیتا، اور وہ ایک ہی رات کے بعد نئی مارو کے روپ میں ڈھل کر منظر عام پر آ گئی، کیونکہ اس کے کھلے کھلے حسین شگفتہ اور دل فریب روپ کو دیکھ کر جو واقعی سمجھ رہے تھے کہ مارو کو طوفانی کی محبت سے بے بس ہو کر اپنی شادی توڑ کے بیال آئے، ان کے یقین پہ جیسے مہر لگ گئی۔ میں نہ کہتی تھی آج کل کے لڑکوں کا کیا بھروسہ، گھر میں ماں باپ نے رشتہ پکا کے اور باہر آنکھیں لڑایا۔ اس رشتے کی خالہ مامی نے دوسری کے کان میں گھس کر دل کا ساڑ باہر نکالا، دوسری والی دو من کی گردن ہلا کر رہ گئی۔ ارے ایسے دودھیا لشکاریں مارتے حسن کے سامنے اپنی فریحہ کا دیا کیسے جل پڑتا، اس کی لو تو اس بجلیاں گراتے روپ سروپ کے سامنے ایک ہی پھونک میں بجھ گئی ہوگی۔ ایک اور مامی نے بھی اپنا حصہ ڈالنا ضروری سمجھا۔ دیکھو فاخرہ بیٹے کی صفائیاں دیتی نہ تھک رہی تھی، میرا بچہ ایسا نہیں، نہ دل کا کچا نہ کول کا، یہ بس تقدیر کا کوئی ہیر پھیر تھا جو سارا کچھ الٹ پلٹ گیا۔ پہلی والی بیج مالو ٹائپ عورت نے اون کی امی کے لہجے کی نقل اتاری۔ ارے اس ہیرے کے سامنے کوئی تانبا کس طرح سے ٹھہرتا، اون کی تو سدھ بدھ بھلا دی ہوگی۔ اور دیکھو لڑکی میں بھی حیا نہیں، گیلے بال کمر اور گلے میں ڈالے دوپٹہ ندارت کیسے گھر میں گھوم رہی ہے، ایک آنٹی نے جیسے کلے پیٹ لیے تھے۔ اتنی حیادار ہوتی تو اس انداز میں آتی، جانے اندر ہی اندر کیا معاملہ، کیا خبر عزت بچانے کے لیے چند ماہ بعد بنا شادی کے دادا دادی بننے کے خوف سے اسے اٹھا لائے ہوں۔ کسی مامی نے ٹھٹھا لگایا، باقی سب کو بھی اس بات سے بڑا ہی لطف آیا۔ ٹکے کی نہیں، دیکھ لینا عیاش میرزادی، آج اس ڈالی پہ تو کل کسی اور ڈالی پہ، رنگ رنگ کے مردوں کا سواد پڑا ہوا، وہ تو گھر نہیں بنا پڑتے۔ بیچ مالو صاحبہ نے پھر سے گل افشانی کی۔ دادی بڈھیوں نے تو بندہ لت مار کے پہلے گھروں باہر سٹے۔ تم اون کو نہیں دیکھتی کہ بیبا اور معصوم بنا کرتا تھا، اور کرتوت شیطانوں سے بھی بدتر، اپنے چاچا کی عزت خاک آلود کر ڈالی۔ کیا بھروسہ اس اولاد کا، پکڑ کے ماں باپ کو کسی قابل نہیں چھوڑا، منہ چھپاتے پھرتے بیچارے، کسی نے چھالیاں کتر کے پان بنایا، گلوری منہ میں ڈالی اور عزت داروں کی پگڑیوں پہ تھوک دیا۔ اور تم نے حاجی کیسر کی بیٹی کا سنا جو اپنے یہاں قصہ چھڑ گیا؟ اس معاشرے کا یہی دستور تھا، یہی روش تھی، اور اس معاشرے کے لوگ بھی یہی تھے۔ 4 دن ایک قصے کو مرچ لگا کر دور دور تک اچھالتے، پھر کسی نئی کہانی کے پیچھے نکلتے۔ نئے لوگ، نیا قصہ، نئی کہانی، نیا لطف، نیا مزہ، وقت گزاری کے نئے انداز، لیکن ایسے لوگ یہ تک نہیں جانتے کہ جن لوگوں پہ یہ کیچڑ اچھالتے تھے، ان پہ یہ سب بکواس کس انداز میں اثرت کرتی تھی۔ دیوان عام میں اسی کاغذ پر لیٹا اون زہر خند لہجے میں سوچتا رہا، کیونکہ وہ کسی کو زبان روکنے پر قادر نہیں تھا اور نہ بندے کو پکڑ کر اپنی صفائی دے سکتا تھا۔ وہ قسمت کی ستم ظریفی پر بس تو لگ سکتا تھا، پھر سڑی جا یادیں ہووے تیرے ہن سڑن دا کوئی فائدہ ہووے، لیکن تو اپنی جگہ تے جائز نہ تو سڑ لا، تینوں اسی کچھ نہیں کہاں گے، اسی نہیں چھیڑاں گے۔ اس نے قد آدھا آئینے میں اپنا نہ قدرانہ جائزہ لے کر خود پر ایک بھرپور نگاہ ڈالی۔ خوبصورت کاٹن کے امبرائڈرڈ شرٹ میں اس کی دودھیا رنگت بہت چمک رہی تھی۔ اس شرٹ کی سلیوز برائے نام تھی، اور جو تھی وہ انتہائی مہین تھی۔ چونکہ ممی نے اس کی چوائس کو سامنے رکھ کر شاپنگ کی تھی، سو سارے لباس ایسے تھے، کچھ کی تو سلیو سیدھے سے تھی ہی نہیں، کچھ راکس تھے، کچھ میکسیاں اور کچھ سکرٹس، ان میں ٹراؤزر اور ٹاپ بھی موجود تھے۔ وہ سلیکشن کے معاملے میں سوچتی رہ گئی، اس گھر کے ماحول کو سامنے رکھ کر اسے بہت سوچ سمجھ کر ڈریسنگ کرنا ہوگی۔ امبرائڈرڈ ریڈ شرٹ کے ساتھ ریڈ ٹائٹس اور ریڈی نفیس آرام دہ چپل پہن کر اس نے لمبے حسین ریشم سے بالوں کو کھلا چھوڑ دیا۔ پھر کمرے پہ نگاہ ڈالی، پورا کمرہ صاف شفاف اور چمک رہا تھا، جانے کس نے صفائی کی تھی۔ جب وہ باتھ روم میں تھی، بات لے رہی تھی، تبھی کوئی صفائی کر گیا تھا۔ بات لینے کے بعد جب وہ باہر نکلی، تبھی اس کی نگاہ صوفے پر پڑی تھی۔ اس وقت مارو کو صوفے پر اون سویا دکھائی دیا۔ وہ کچھ حیران ہوئی، شاید وہ فجر کے بعد آیا تھا، اس کی امی نے بھیجا تھا، یا وہ خود ہی مہمانوں کا خیال کر کے واپس آ گیا۔ جو بھی وجہ تھی، کم از کم مارو کو اس کی موجودگی کچھ ٹھارس پہنچا گئی، اسے کسی کی سوالیہ نظر کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ وہ اس وقت بڑے لاپرواہ انداز میں آڑا ترچھا پڑا سو رہا تھا، کیونکہ صوفہ بھی جہازی سائز تھا، سو اسے سونے میں دشواری نہیں ہوئی۔ پھر بھی اس کا ایک پیر اور دایاں بازو نیچے لٹک رہا تھا۔ مارو کے من میں نہ جانے کیا سمائی، وہ ان کے قریب آ گئی۔ کچھ دیر وہ بے خیالی میں ان کے پاس کھڑی رہی، وہ اس کے خوبصورت تیکھے کھڑے مغرور نقوش کو دیکھتی رہی اور بہت کچھ سوچتی رہی۔ مارو نے اپنی سوچ کو چھٹکا اور ذرا سے جھک کر نیچے ہوئی۔ اس کی کوشش میں مارو کے سارے ریشمی بال دائیں کندھے سے ہوتے ہوئے اون کے منہ پر جا گرے تھے۔ نیم گیلی مشک پارسی زلفوں کی ٹھنڈک اور خوشبو کی تاثیر نے ان کو آنکھیں کھولنے پر مجبور کر دیا۔ وہ جو اس کا بازو پکڑ کر اوپر اٹھا رہی تھی، لمحہ بھر کے لیے بوکھلا سی گئی۔ اسی بوکھلاہٹ میں وہ اچانک سیدھی ہوئی اور بازو تک ہوا میں چھوڑ دیا، جو کٹے ہوئے شہتیر کی طرح دوبارہ اپنی جگہ پر پہنچ گیا تھا۔ پھر ایک جھٹکے کے ساتھ اون نے اپنی جگہ سے اٹھ گیا، بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے حواس کچھ ٹھکانے آئے تو سارے تیر بھی کمان میں سیدھے کر لیے۔ کچھ سنبھل کر وہ خجل سی مارو سے طنزیہ انداز میں مخاطب ہوا۔ رات کی تمام عزت افزائی بھول کر صبح سویرے اداؤں کے پنجے تیز کر لیے تم نے۔ ظاہر ہے کوئی اور تم میں مجھے متاثر کرنے کے لیے خوبی ہے نہیں، ایک حسن کا جال ضرور ہے جس میں پھانسنے کی کوشش میں ہر حد کو آزما ڈالو گے۔ مارو اس کے کاٹدار لفظوں کا ہر وار سہ کر کچھ خفیف سی ہوگی۔ چونکہ رات کی نسبت وہ اتنا بھڑک نہیں رہا تھا، اس لیے مارو کو کچھ ٹھارس سی بنی۔ تمہارا بازو لٹک رہا تھا، میں تو آرام سے اوپر اٹھا کر۔ مارو نے صفائی دینی چاہیے، پر اون نے بیچ میں اچک کر لیا۔ لٹک ہی رہا تھا، کٹ تو نہیں گیا تھا، جو تم فرسٹ ایڈ دینے بھاگی چلیے، اوپر سے اپنی زلفوں کو آزاد چھوڑ کر ان کا بھی جادو زمانہ جہاں۔
वो भी कैसे कैसे फजूल तंज कर रहा था। मारू शर्मिंदा सी होगी, उसे शर्मिंदा देखकर वो भी रह नहीं सका। अजीब हैरत की बात है, लोगों को किसी बात पर शर्मिंदा होना भी आता है। वो बालों को हाथों से संवारता कुछ लापरवाही से बोला, कल की तरह आज साहब बहादुर जहन ही फूंक रहे थे। शायद गर्ज बर्ज के बाद कुछ देर तक मतला साफ था। किसी भी वक्त कपारा लुध होने के इम्कान ताहम ज़रूर थे। फिर इसे मारू को सड़ता पा देखने का भी ख्याल आ गया। दूसरे लम्हे मजाज यार के मौसमी हालात ख़राब होते चले गए। इसकी सूजी आंखों में जो नींद की कमी का शिकार लाल बोटी सी हो रही थी, इस वक्त नागवारी से और भी लाल हो गई। ये तुमने क्या पहन रखा? कोई शरीफाना लिबास नहीं था? और इसकी आस्तीनें कहाँ हैं? दुपट्टा भी नहीं। शेम ऑन यू। मेरे घर में बुजुर्ग मर्द और जवान भाई मौजूद हैं, मेहमान भी आ जा रहे हैं, और तुम इश्तिहारी मॉडल बनी घर के अंदर बाहर घूमती रहोगी। तुम्हें सारे रूल्स एंड रेगुलेशन सिखाने पड़ेंगे। आदि कान खोल कर सुन लो, ऐसे बेहुदा कपड़ों में घर से बाहर जाना तो दूर, इस कमरे से बाहर भी नहीं निकलोगी, वरना मैं तुम्हारा हशर कर दूंगा। वो खासा गरज के नागवारी भरे लहजे में बोला। मारू लब भेज कर रहेगी, भिलाई से क्या जवाब देती। इसके सारे ड्रेसेस ही ऐसे ही थे, और जाओ कोई दुपट्टा अम्मी से लेकर पहनो। वो मजीद भी इसकी दुर्गत में ना था, लेकिन बेडरूम के दरवाजे से आता शोर सुनकर लब भेजता वॉशरूम की तरफ बढ़ गया था। और मारू एक मरतबा फिर खुद को बावर करवा रही थी। किसी और से मोहब्बत थी, इसकी खूबियों या कमज़ोरियों से नहीं। अगर वो उसे टोक रहा था, गुस्सा कर रहा था तो करता रहे। मारू को दिल पर नहीं लेना था, और बस नहीं लेना था। इसने सारे आंसू अंदर ही अंदर पी लिए। और फिर बड़ी बशाश्त खुले डोर से आती माहम के गले से जा लगी। एकदम इस अजनबी माहौल में किसी बहुत अपने को पाकर इसकी क्या कैफियत थी वो लफ्ज़ों में बता ना पाती। माहम ने भी चटी से रुखसार चूम लिए। कहाँ है तुम्हारे सरताज? इतनी कॉल्स की मगर साहब बहादुर ने फ़ोन नहीं उठाया। बताना था कि नाश्ता करने का तकल्लुफ़ मत फरमाए, हम नाश्ता लेकर आ रहे हैं। और तुमने कुछ ठूंस तो नहीं लिया? माहम फुल स्पीड से बोलती बहुत खिलखिला रही थी। सेल शायद साइलेंट पर था, मारू को बताना पड़ा। और तुम्हारा? इसने खफकी से पूछा। क्लच में। इसने जान के चेहरे का रुख मोड़ लिया ताकि माहम इसके चेहरे से कुछ खोज ना ले, कुछ अखज़ ना कर ले। और दुल्हा भाई? माहम ने शरारतन पूछा। बाथरूम में, वह संजीदगी से बोली। वेल, तुम अपने सरताज के साथ बाहर आ जाओ। बड़े हाल में तुम्हारी सासू माँ ने नाश्ता चुनवा दिया। आज लाइफ में पहली मरतबा दस्तरखान पर बैठकर नाश्ता करना होगा। हम सबके मैदे भी खा लिए, देर मत लगाना, जल्दी आना। हंसती मुस्कुराती माहम जल्दी से बाहर निकल गई। तब इसने जैसे खुलकर सांस लिया। सद शुक्र कि इसका ध्यान मारू के चेहरे पर नहीं पड़ा, वरना वो कितनी वजाहतें देती तब भी माहम मुतमिन नहीं कर सकती थी। मान ऑन भी बाहर निकला है। मारू को इसे माहम के मुतल्लिक नहीं बताना पड़ा, क्योंकि सना खुद आकर इसे बाहर आने का कह कि मारू कहती तो शायद वो मरब्बत निभाने के लिए दुनिया की आंखों में धूल झोंकने के लिए भी ना चाहता था। हम अपनी भाभी का एहतराम इस पर लाजिम था, वह इनकार नहीं कर सका। मारू भी इसके इंतज़ार में रुकी हुई थी। जब वो बाल बनाकर परफ्यूम स्प्रे करने के बाद बाहर जाने लगा, तब गैर इरादतन मारू पर निगाह पड़ी तो रुक गया। वो खासी तजब्ज़ब का शिकार खड़ी उंगलियां झटका रही थी। आप बाहर चलेंगे या किसी शाही सवारी को बुलाया जाए? इसका अंदाज तार किस्म का तंजिया था। मारू जैसे कट के रह गई, फिर भी अपनी जगह से हिली नहीं। तुम्हारे गुमान में होगा मैं तुम्हारा हाथ पकड़ूं और शहजादी साहबा को सहज सहज चलाता बाहर ले जाऊं, लेकिन इस भूल में ना रहना, इस घर में ऐसे बेशर्माना रवाज नहीं। वो जहर खान हुआ और अब की दफ़ा झिड़क कर बोला, चलो। मेरे पास दुपट्टा नहीं, तुम अपनी अम्मी से ला दो। मिलाकर इसने बाहर न जाने की वजह बता दी। ऑन की भवें तनी थी, फिर थोड़ा उचक कर नॉर्मल हुई। वो इसके तजब्ज़ब को जानकर मुँह ही मुँह में बड़बड़ाता हुआ बाहर निकला। ड्रामे पास ओ ड्रामे पास तो तू की है बीबी? बीबी दा ज़क्र क्या होता भला? चलो मिट्टी पाओ। हाल कमरे में लंबा सा दस्तरखान देखकर मारू हैरान रह गई। यहाँ से वहाँ तक लवाजमात सजे थे, खाने वाले नदारत। इतने बड़े दस्तरखान पर बस हम 4 लोग? मारू ने बेसाख्ता माहम के कान में घुस कर कहा। फिर भी अंदर आती सना ने इसकी बात सुन ली। 4 क्यों? माशाल्लाह से भी पूरी पलटन आ जाती है, बेफिक्र हो। सना के कहने की देर थी। नाश्ता लगने का तबल बस्ते घर के कोनों खुदरों से एक एक फर्द और बच्चा खुद ब खुद निकला। किसी को भी जाकर बुलाना नहीं पड़ा। मेहमान भी मौजूद थे, मेज़बान भी। ताए रहमान के आते मारू एहतरामन खड़ी होगी। ये उनके अब्बू थे। इन्होंने आगे बढ़कर मारू के सर पर हाथ रखा, प्यार की और मुट्ठी भर पैसे भी दिए। वो पैसे लेते हुए कुछ खिचखिचा गई। तब मरियम ने इसका शाना थपका। वो बड़ा सा अनार के जूस का गिलास पकड़ के घूंट घूंट पी रही थी। बुजुर्गों का तबरक और पैसा कभी ना छोड़ो, जितना मिले हड़प कर जाओ। मरियम की बात पर कहका पड़ा। इसके छोटे देवर यासिर ने बात को आगे बढ़ाया। हमारी बुजुर्ग तो आप है भाभी, और ज़रा अपना छोटा तबरक मुझे भी दे। फ्रेश अनार के जूस में क्या जायका होता है, आज इसका अंदाज़ा तो करूँ। वो मरियम के हाथ से ग्लास पकड़ कर बोला। वो बेचारी अरे अरे करती रहेगी। यासिर ने एक ही सांस में गटागट चढ़ा लिया। वाह क्या लाजवाब टेस्ट था, इसे कहते हैं खालिस अनार का जूस। इसने खाली गिलास हवा में लहराया। और जो पहले चढ़ाया था वो क्या था? आशीने से धमोका चढ़ा। वो इसने वो को लंबा सा खींच के अधूरा छोड़ दिया। इसमें तो भाभी ने चीनी और पानी मिला कर दिया था। यकीन मानो रोज़ाना ऐसी करती हैं, खुद खालिस अनार का जूस पी पी कर अनार हो चुकी हैं। हमें मिलावट शुदा देती हैं। देखो मेरी रंगत कैसी फीकी पड़ गई है। यासिन ने मुँह लटकाकर मरियम पर ऐसा इल्ज़ाम रखा, वो तनक कर बोल पड़ी। तुम देवरों से यही सिला मिलेगा ना? पहले एक इल्ज़ाम देता था भाभी मैंगो शेक में पानी मिला लाई हो, आम की जगह कद्दू ग्राइंड कर लाई हो।
चाय में दूध की जगह मीठा सोडा डाला है या सर्फ के झाग में पत्ती डालकर उबाल लाई हो। अगर अंडा फ्राई करके सामने रखो तो कहता है बीच में से आधा खुद उड़ा गई हो। सच शुक्र कि इसकी तो बीवी आ गई, वो जाने और इसका शौहर जाने। खुद उठाए अपने नखरीले शौहर के नखरे, ना कपड़ा पसंद करता है ना खाना पका हुआ, हर चीज़ में सौ किड़े। मरियम तो खांसी तभी भी बैठी थी, लम्हा भर में शुरू हो गई थी। मानौन भी अपनी पुकार सुनकर आ गया। मारू का दिल इसे देखकर धड़क उठा। इसने बेसाख्ता गर्दन घुमा ली। मरियम भाभी खाता जमा रखे, देवर के साथ अब देवरानी के नखरे भी उठाएंगी। हमारी बन्नों को तो अंडा उबालना भी नहीं आता, बाकी कामों की फहरिस्त तो फाड़ ही दें। चाय के नाम पे इसे चाय पीने का पता है, खाने के नाम पर खाना खाने का पता है। अगर खाने का कहेंगे तो वो आपको खाना खाकर दिखा देगी, पकवाने की बात ना करना। वहाँ अपनी सहेली को मुश्किल में गिरफ्तार देकर मैदान में कूद पड़ी। सादिया, हुमा और बाकी सब ने भी कहका लगाया। वहाँ आते हुए यूनिवर्सिटी पैलेस को भी ले आई थी। सुमेरा, फरा और अमारा भी थी, तो खूब रौनक लग गई। नकम्मेपन के दावेदारों, हमें ट्रेन करने के सारे गुण आते हैं। उन्होंने महम का जवाब देते हुए महरू पर साफ तंज किया। वो समझ कर लब भेज गई। शर्त यह कि सिखाने वाले आप हो, महम ने बर्जस्ता कहा। ये तुम मुझ पर छोड़ दो, ऐसा सिखाऊंगा कि उम्र भर भुला ना सकेगी। इसने बेज़ाहिर मुस्कुरा कर कहा, लेकिन महरू के दिल पर खून सा पड़ा। वो महफिल में भी कचौके लगाने से पास नहीं आ रहा था। मेरा दूसरा राउंड इसकी ट्रेनिंग के बाद लगेगा। मैं भी तो देखूंगी आपका दावा कहाँ तक ठीक साबित हुआ, महम ने जैसे से चैलेंजिंग अंदाज में कहा, छेड़ा था। हम कॉल के कच्चे नहीं, जो कहते हैं करके दिखाते हैं। अपनी सहेली से पूछ सकती हो। मोहन ने मुस्कुरा कर कहा। कोई किसकी बातें सब एंजॉय कर रहे थे, लेकिन मारू तो जानती थी वो सब बात पे बात तंज कर रहा है। कल से हमारी नई भाभी की क्लासेस शुरू हो जाएंगी, यासिर ने टुकड़ा लगाया। देखते हैं डेली टेस्ट, वीकली क्विज, मंथली रिपोर्ट्स और फाइनल टर्म में मारू कितने कितने मार्क्स लेती हैं। हुआ भी मारू को छेड़ते हुए बोली। बाय द वे, इस ट्रेनिंग की डिटेल्स भी बताई जाए। पकवाई धुलाई से लेकर कहाँ तक की इसकी लिमिट है। माहम को अचानक इतनी अहम बात पूछने का ख्याल आया, क्योंकि इसे लग रहा था ऑन कुछ भी मजाक में नहीं कह रहा। वो हर बात मारू को लगा लगा के कर रहा था। लामहदूद जवाब भी ऑन ने दिया। माहम को जैसे शौक लगा, वो एकदम चिल्ला उठी। ऑन भाई, खुदा का खौफ करे, आप बीवी को लेके आई एक बवर्चन धोबन से वीपर और वगैरह वगैरह को। चूँकि मेरा मैथ बहुत अच्छा है, मैं जोड़ तोड़ हिसाब किताब में कमाल रखता हूँ, सो सारे पहलुओं पर गौर करके लाऊं। मुझे लगा था थोड़ी ट्रेनिंग के बाद ये कुक, मेड, स्वीपर की ओहदे तक प्रमोशन ले सकती हैं। इसने एक मरतबा फिर मुस्कुराहट दबाकर कहा, यूँ कि हाल कमरे में छत फाड़ किस्म का कहका लगा, जबकि मारू ने बड़ी जख्मी निगाह से इसे देखा। ये ना हो हिसाब में अच्छा होने के दावे करते करते आपका अपना हिसाब होकर कोर्ट मार्शल हो जाए। महम ने भी लतीफ़ सा तंज किया। ऐसा नहीं हो सकता। इसकी कलफ लगी गर्दन कुछ और तन की। दूसरों में तब्दीली लाते लाते आप खुद सरतपा बदल गए तो। सुमेरा ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। इसके लहजे में वाज़ेह तंज था। कभी नहीं बदलते तो वो हैं जिन्हें अपनी कमज़ोरियों को छुपाना होता है। वो तब्दीली में खुद को छुपा कर महफूज कर लेते हैं, ताकि इन पर कोई उंगली ना उठा सके, ताकि इन्हें रिजेक्ट ना कर दिया जाए। ये लोग अब रिजेक्शन से डरने के लिए खुद में बदलाव लाते हैं। और ने गहरे काटदार लहजे में मारू पर एक अचटती सी निगाह डालकर कहा। मम्मी के क्रिंकल क्रेप दुपट्टे को मुश्किल संभालती कुछ अपसेट दिखाई दे रही थी। बार बार शानों पे फिसलता दुपट्टा ठीक करती। दुपट्टा लेने की आदत जो नहीं थी। ऑन के चेहरे पर इस्तज़ाइया मुस्कुराहट फैल गई। नेवर मोर, कभी नहीं। महम ने बेसाख्ता अपने कानों को हाथ लगाया। मैं आपसे एग्री नहीं करती। यानी अच्छी तब्दीली के अमल को भी आप शक की निगाह से देखते हैं। ये बात हजम नहीं हो रही। ये महम का ही जिक्र था जिसने ऑन से मुंह पर इख्तलाफ कर दिया। मरियम हसना हंसने लगी। इनफैक्ट तुम मेरे पॉइंट ऑफ व्यू को नहीं समझ रही। ये हर तब्दीली में फ़र्क होता है। कोई तब्दीली अपने लिए होती है, कोई दिखावे के लिए। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कुछ लोग वक्ती तौर पर खुद को तब्दील करके खुद को दूसरों की नज़रों में अच्छा करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ऐसे लोग बहुत बड़े मलमा साज होते हैं। और ने एक मरतबा फिर मारू पर चटती सी निगाह डाली। वो किसी गहरी सोच में गुम थी। इसकी तवज्जो इसकी बातों की तरफ नहीं थी। ख्यालों में गुम होने की वजह से इसका दुपट्टा दोनों शानों से फिसल कर गोद में जा गिरा था, और इसे ख्याल तक नहीं था। और ने इस्तज़ाई अंदाज में सर छटका दर पर्दा मारू को हाइपोक्राइट का लक़ब देते हुए इस वक्त खुद ही बहुत बड़ा मलमा सास लग रहा था, जिसने अपनी शख्सियत को पर्द दर पर्द छुपा रखा था। जब दिल ज़्यादा मौका या हालात की मनासबत से पर्द उतार कर वैसे खुद को ज़ाहिर करता जैसे वो अंदर बाहर से एक हो। एनीवे, आप सबका शुक्रिया, चूँकि वलीमा तो है नहीं, सो फिर कभी मुलाकात होगी। वो जीन्स छाड़ता उठ खड़ा हुआ। यूँ कि महम चाय पीते हुए इसे रुकने का इशारा करती चीख पड़ी। कहाँ चलती है, रुकिए ज़रा, हम मारू को लेने आए हैं। महम भी खड़ी हुई। अपनी मिस्टीरियस को हमारे साथ भेजें। मंजूर नज़र। इसकी पुकार पर ऑन ने बेसाख्ता रुकते हुए एक नज़र मारू के खामोश चरापे पर डाली। वो किस खुशी में? इसका अंदाज तंजिया था। वो जीन्स की जेबों में हाथ डालता रुक सा गया। मारू भी बेचैन हो गई थी। ये दस्तूर ज़माना है जनाब। इनफैक्ट मारू के डैडी भी उदास हो गए। महम ने मुस्कुरा कर बताया। महज एक ही रात में? ऑन का अंदाज साहब का ही था, धीमा और तंज भरा। वो इसके बगैर कभी रहे नहीं ना। मैं हमने अपनी बात पर जोर देकर कहा। ऑन ने लम्हा भर के लिए ऑन से केड़ लिए, फिर भवें चुका कर बोला। तो मारू के बगैर रहने की आदत डालें अब। ऐसा तो नहीं चलेगा, हर बड़े त्यौहार पर मिलने जाया करेगी, डैडी साहब को बता देना। इसका अंदाज़ अटल सा था। व्हाट? महम हक्का बक्का रहेगी। ये तो फाउल है। ये फाउल नहीं, हमारे घर का रवाज है। यहाँ की बहुएं हर रवाज और रसूल को अपनाती है। मरियम और सना से पूछ लो, ये ईद की ईद भी नहीं जाती। इसने मुबालके की हद कर दी। महम की चीखों पुकार पर ताई को मुदाखलत करनी पड़ी। बकवास करे, क्यों नहीं जाएगी?
इन्होंने उनको डपट कर कहा, बोला भेज कर चुप हो गया। फिर इस तासुर को ख़त्म करने के लिए बोला, आज तो अम्मी की सपोर्ट मिल गई, आइंदा ऐसा नहीं होगा। वो मुस्कुराते हुए पोशीदा वार्निंग देते हुए बाहर निकल गया, जबकि मारू बमुश्किल होंठ काटती अपनी जगह से उठी। इसे ऑन ने बातों बातों में अच्छी तरह से जता दी कि इसकी मर्ज़ी के बगैर आए दिन डैडी से मुलाकातों वाला सिस्टम नहीं चलेगा। वो भरे दिल के साथ माहम को अपने रूम में लेकर जा रही थी जब सुमेरा की अचानक आवाज़ इसके कान में पड़ी, हुमा आओ हम ज़रा फ़रीहा से मिल लें। इस बेचारी के साथ जो हुआ बुरा हुआ, हम तो पुरसा भी नहीं दे सके। ये तो माहम मुझे घसीट लाई, वरना मैं तो कभी ना आती फ़रीहा के ज़ख्मों पर नमक छिड़कने के लिए। वैसे यार लोग भी कैसे बख्तावर होते हैं, जिसे चाहते हैं पाल लेते हैं, चाहे किसी की मोहब्बत हो या महबूब। मारू ने तो दिन दहाड़े फ़रीहा के अरमानों पर शब्बे खून मारा है, और ज़रा भी शर्मिंदा नहीं। इसकी यूनिवर्सिटी फैलो बड़े जले कटे लहजे में हुमा से मुखातिब थी, क्योंकि अंदर की तरफ जाते जाते मारू के ऊपर घड़ों पानी पड़ गया। फ़रीहा, इसके होंठ जैसे कपकपा उठे। ऑन के हवाले से एक भूला हुआ किस्सा अचानक याद आ गया। इसके पैरों में चक्की के पार्ट बन गए थे और एक एक कदम उठाना माहौल हो चुका था। मारू ने गर्दन मोड़कर नहीं देखा, फिर भी वो जानती थी कि इसकी नाम नहाद सहेलियाँ बहुत फुर्सत में इसकी ज़ात के बकिए उधेड़ रही थी। एक एक उलझे धागे को ज़बरदस्ती खींच खींच कर इसे तकलीफ़ दे रही थी। हाय मेरे तेरे गले की बस हो गई, मेरे को बोलिया नहीं जा रहा, तो मैंने नींद इतनी आ रही थी अभी, तो फिर मेरा थोड़ा सा स्टेबल हुई हूँ, नहीं तो पहले वाली पिछले एपिसोड रिकॉर्ड करते हो तो मैंने एडे चौके पे ना नींद मैं तेन की दसा। इसके पास हुस्न और दौलत का हथियार था, फ़रीहा बेचारी ने शिकस्त को तस्लीम करना ही था। जाने इसके दिल पर क्या गुजरी होगी, हुमा ने अफसुर्दगी से कहा। फिर इतनी बड़ी बदनामी के बाद मोहब्बत हासिल करना मर जाने के बराबर, लेकिन ऐसे लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इज़्ज़त और बेइज्जती इन लोगों के लिए बराबर होती है। सुमेरा तल्खी से बोली, देखा नहीं महारानी को ज़रा भी शर्मिंदगी से बड़ी इज़्ज़त और आबरू शान के साथ इस घर में लाई गई। मेरे शौहर बता रहे थे बड़ी मजबूरी के आलम में रहमान चाचा को इस अज़ाब की वजह से लाना पड़ा, वरना इनकी बदनामी तो दूर दूर तक हो चुकी थी। लोगों के मुंह बंद करने के लिए निकाह पड़वाया था, वरना तो अगली बकवास इसने निस्बतन हल्की आवाज़ में की। फिर भी मारू के कानों में गर्म स्याल गिरता चला गया। अगर पहली सूरत हाल होती तो मारू पर डट कर सबका मुंह तोड़ देती, लेकिन इस वक्त वो ज़ब्त और बर्दाश्त करने पर मजबूर थी। फिर वह सब उठकर फ़रीहा के कौन कमरे की तरफ चली गई, इसे भी इस मज़ीद सुलगने जल्दी पर तेल डालने, क्योंकि इस दुनिया का ही वतीरा था। और अगर फ़रीहा अक्लमंद होती तो इनकी बातों में ना आती, लेकिन अगर पहले से हालात होते तो फ़रीहा तब भी किसी की बात में ना आती। लेकिन बस इस वक्त वो चोट खाई हुई थी, सो फ़रीहा की अक्ल, सोच और फहम तो कब की ख़त्म हो चुकी थी। समझने की हर हर सलाहियत मफलूज थी। वो बस वही सुनती और समझती थी जो लोग इसे बताना या समझाना चाहते थे। इसलिए एक नई फ़रीहा जन्म ले रही थी। मलादा नवी फ़रीहा ने कोई ना कोई चांद चाड़ने। मारू इन सब की बकवास को भाड़ में छोंक कर सर झटकती हुई अपने रूम में आ गई, जहाँ हम पहले मौजूद थी। इस कंडीशन में मारू को एक और महल्ले से गुजरना पड़ा। वह कब से तन्हाई की मुंतज़िर थी। मारू को अकेला आता देखकर अपनी जगह से खड़ी हो गई। फिर इसने उठकर दरवाज़ा भी लॉक कर दिया। मारू गहरा सांस खींचकर समझ की इसकी तमाम तरह अदाकारी को माहम ने जान लिया। कुछ देर इसका तफसीली अपनी आंखों से एक्सरे करने के बाद माहम ने करीब आते हुए कहा, तुमने मुझे अपनी रोनमाई का गिफ्ट भी नहीं दिखाया। वो कोई ऐसी छुपा देने वाली चीज़ तो नहीं जिसे तुम छुपा कर बैठी हो। इसने अपना लहजा हत्तुल मकदूर नरम रखने की कोशिश की थी। मारू गहरा सांस भर कर रह गई। वो सारी दुनिया के सामने खुद पर मलमा चढ़ाकर एक्टिंग कर सकती थी, लेकिन माहम के सामने झूठी बर्दाश्त का रोल प्ले करना बहुत कठिन था, वो भी इस सूरत में जब माहम बहुत सारी चीज़ों को समझ रही थी। मारू ने असाब ढीले छोड़ दिए। फिर इसने ड्रेसिंग से लोशन उठाकर चेहरे पर लगाना शुरू किया। कुछ देर बाद टिश्यू की मदद से कंसीलर की तय उतार कर इसने बिलमुकाबिल खड़ी हुई। ये मेरे चेहरे पर खूबसूरत प्रिंट और डिज़ाइन रोनमाई का खूबसूरत गिफ्ट नहीं तो और क्या है? ज़रा गौर फरमा कर देखो, अब दिखाई दिया ना? इसके लहजे में वाज़ह खनक और बर्दाश्त थी, क्योंकि माहम को शदीद झटका लगा। इसकी आंखें दूर तक फैलती चलेगी। हैरानी, सदमा, दुख और धचके की हर कैफियत में माहम के चेहरे पर रकम थी। व्हाट रबिश, क्या मजाक है मारू? और झिड़क कर बोली थी। मारू साहब का अंदाज में मुस्कुराती रही, माहम के चेहरे पर फैले हर इस हरास को देखती रही। वो जो अभी तक शौक के आले में दंग खड़ी थी। मजाक नहीं है, हकीकत है, मारू ने लापरवाही से बताया, जैसे अपने फूल से रुखसारों को दाग दाग करवा कर बड़ी मुतमिन और सरशार थी, कोई मेडल या एजाज़ मिला हो। इस मारू को कभी किसी ने फूलों की छड़ी से टच नहीं किया था। कज़ा कितनी बेदर्दी से पीटना, वो भी शादी की पहली रात। अपने दुल्हा क्या तो मारूम का दिमाग जैसे बंद होने लगा। और ने ये सब क्यों किया? आखिर क्यों? मैं इसे पूछती हूँ, मज़ा चखाती हूँ। बहुत देर बाद संभल कर माहम तनक उठी थी। इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। बस नहीं चल रहा था इस महज़ब वहशी को तहस नहस कर दे। हरगिज़ नहीं, तुम कुछ नहीं कहोगी, ना डैडी को बताओगी, समझ लो, वक्त बचाने था। मारू ने इंतहाई सरत से कहते हुए ज़बरदस्ती माहम से वादा लिए शदीद झल्लाहट में फट पड़ी। तो क्या इस वहशी के हाथों पिटती रहोगी? इसका दिमाग ठिकाने लगाओ, इसे रोको। इसके बड़े हाथ को कंट्रोल करना था। आखिर इसकी इतनी जुर्रत कैसे हुई? इसने तुम्हें हाथ कैसे लगाया? मैं तो खुद इस तमाम अपसेट सिचुएशन पे अभी तक पड़ता हैरत में। एक्चुअली हुआ कुछ इस तरह से था। मारू अगले लम्हे धीरे धीरे सारी तफसीलात से माहम को आगाह करती रही। वो सारी बातें, फ़रीहा की शादी का किस्सा, ओन के वालिद का इसके साथ शदीद किस्म का झगड़ा, नाराज़गी जो अभी तक बरकरार थी, नफ़रत, हकारत और हर किस्म की छोटी और बड़ी बात जिसने यहाँ कर सुनी थी, जिससे माहम और मारू दोनों बेखबर थी। माहम का मुँह हैरत से एक मरतबा फिर खुल गया। यहाँ तो इंकशाफ हो रहे थे, और इंकशाफ भी खासे घिनौने से, जो फिल्मों और ड्रामों में इत्तफ़ाक़ात
اتفاقاتی طور پر سامنے آتے تھے، مگر حقیقی زندگی میں ان کا تصور بھی نہ تھا۔ لیکن جو کچھ مارو کے ساتھ ہوا وہ کسی فلم سے کم تو نہیں تھا۔ ماں مکہ بکہ سب تفصیلات سنتی ہونک بنی بیٹھی رہ گئی۔ جو کچھ بھی ہوا کسی ڈرامے سے کم نہیں تھا۔ اس سارے قصے میں سے مارو کا کہیں قصور نظر نہیں آ رہا تھا، سوائے ان فون کالز یا ملاقاتوں کے جس نے زبردستی ان کے ساتھ کی تھی۔ باقی ہر معاملے میں مارو بے قصور تھی۔ ہاں، فقط محبت کرنا اور محبت کا اظہار کرنا ہے کہ جرم سمجھا جاتا تو اتے سے فعل کے لیے مجرم ضرور تھی۔ صحیح کہا۔ اور اب جو مارو کے زندگی میں محبت کی تکمیل کے بعد ڈرامائی موڑ آیا، اس کو کیسے نبھانا تھا اور ان کی بے اتنائی پلس بیزاری نفرت کے بعد وہ اپنے لیے کیا فیصلہ کرنا چاہتی تھی؟ وہ ان کے ساتھ کس طرح سے گزارا کر سکتی تھی، وہ بھی اس صورت میں جب ان سرے سے ناپسند کرتا تھا اور دھتکار چکا تھا۔ اگر ان کی محبت اس کے ساتھ ہوتی تب بھی وہ اس کے ماحول اور سیٹ اپ میں ایڈجسٹ کر سکتی تھی، لیکن اب کیسے یہاں رہ پائے گی؟ اس گھر کا ماحول، یہاں کے لوگ، بدھ و باش، ان کا لائف سٹائل سب کچھ الگ اور مختلف تھا۔ مارو ایک آزاد دنیا کی باسی تھی، جبکہ یہ لوگ ایک حد تک خوشحال اور آزادی کے قائل تھے۔ ان کی روایات، اصول، قواعد زندگی گزارنے کے ڈھب مکمل طور پر اور تھے۔ پھر ان بھی اپنے گھر والوں کی طرح روشن خیال نہیں تھا۔ یہ لوگ ایک حد تک آؤٹ موڈڈ دقیانوسی خیالات کے مالک تھے۔ پھر مارو یہاں کیسے رہ سکتی تھی؟ اسے تو ابھی کوئی فیصلہ کر لینا چاہیے تھا، اور ہم اس کے فیصلے کا انتظار کرتی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر مارو اتنی پرسکون ہے تو اس نے کوئی نہ کوئی فیصلہ کر لیا ہوگا، اور وہی اس کا اٹل فیصلہ ہوگا جس سے دنیا کی کوئی طاقت اسے ہٹا نہیں سکتی تھی۔ کڈا جان دی اپنی دوست نے رگ تو یہ دوست ہوتے ہیں، یہ بھی بڑا اچھا پیارا رشتہ ہوتا ہے۔ آپ اپنے دوست کی رگ رگ سے واقف ہوتے ہو۔ کیا تم یہی رہو گی ایسے حالات میں بھی؟ ہم اس کی خاموشی پر بے چین ہو کر بول پڑی تھی۔ مارو نے ہمیں اچکا کر اس کی طرف دیکھا اور مسکرائی۔ آف کورس۔ اور ان کا رویہ، اس کی بدتمیزیاں، وحشیانہ پن، حیوانیت۔ ہم کے منہ میں کوئلے کڑک گئے۔ دل چاہ رہا تھا ان کا نام تک نہ لے، اس کا ذکر تک نہ کرے، کوئی ایسا ہی تاؤ اسے ان پر چڑھ رہا تھا۔ کیا تم ایسے آدمی کے ساتھ رہ سکتی ہو؟ وائی ناٹ؟ مارو سنجیدہ ہوتی چلی گئی۔ میں نے اس سے محبت کی ہے، تب یہ دیکھ کر محبت نہیں کی کہ وہ مہذب ہوگا یا غیر مہذب، اکھڑ ہوگا یا نرم، محبت کرے گا یا نفرت۔ ہر چیز سے بالاتر ہو کر میں نے اس سے محبت کی تھی۔ اب اتنی سی بات پہ اسے چھوڑ سکتی ہوں؟ کبھی نہیں۔ اس کا انداز تو ٹوک قسم کا تھا۔ لیکن وہ تمہیں نہیں چاہتا۔ اس کی شادی فریحہ سے طے تھی، کیا پتہ وہ فریحہ سے محبت کرتا ہو۔ تم ایسے حالات میں فریحہ کے ساتھ ایک گھر میں کیسے رہو گی؟ ابھی تک تو فریحہ صدمے میں معاملات زندگی سے الگ تھے لگے، لیکن چند ہفتوں بعد جب وہ سنبھل جائے گی تو مزرعہ عام پر بھی آئے گی، تب تمہیں فریحہ کی موجودگی میں سروائیو کرنا بہت مشکل ہوگا۔ ابھی تم ان نزاکتوں کو نہیں سمجھ رہی۔ ماں ایک اچھے دوست کی طرح اسے سمجھا رہی تھی۔ میں فریحہ کے سامنے کیوں گلٹ فیل کروں گی؟ میں نے اس کے ساتھ کچھ نہیں کیا، جو بھی اس کے ساتھ کیا اس کی تقدیر نے کیا، میرا کیا قصور ہے؟ کیونکہ انسانیت کے ناطے میں اس کی تکلیف کو سمجھ سکتی ہوں، تاہم اس کی تکلیف کو کم کرنے کی اتھارٹی نہیں رکھتی۔ اس نے انتہائی گہرے لہجے میں اپنی بات مکمل کی۔ اور رہی عباس کی فریحہ کے ساتھ کسی سابقہ اٹیچمنٹ کی بات، تو مجھے اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن وہ تم سے محبت بھی نہیں کرتا۔ ہم کی سوئی بس یہیں تک کہیں اٹک گئی تھی۔ وہ اس نادان کو کیسے سمجھاتی؟ ان کے ساتھ اس کی زندگی انتہائی کٹھن تھی۔ ایک اس کا سرد اکھڑ برفیلا رویہ، دوسری بے اتنائی، اور تیسرا اس کے گھر کا گھٹا گھٹا ماحول جو ہم کے نزدیک خبر زیادہ تھا۔ مارو کس مقام پہ کمپرومائز کر سکتی تھی؟ اس ماحول پہ، لوگوں پہ، رویے پہ، یہاں تو پہلا ایشو ہی اس کی ڈریسنگ پہ ہو سکتا تھا۔ ہم سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ یہ لوگ اسے پسند کپڑے پہننے کی اجازت دے سکتے ہیں۔ وہ کہاں اپنا من مار سکتی تھی۔ ہم تمہیں کس طرح سے سمجھاؤں؟ ہم کسی کو اپنی مرضی سے چاہ تو سکتے ہیں، لیکن کسی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ تم بھی مجھ سے محبت کرو۔ میں جیسے تھک گئی تھی، ضد ہو گئی تھی، ہم کو چپ ہونا پڑا، جیسے وہ سمجھ گئی تھی کہ مارو کا کچھ بگاڑا نہیں جا سکتا۔ وہ ہر انتہا کو سوچ کر مطمئن تھی۔ اس کی اطمینان کو دیکھ کر ہم نے گھٹی گھٹی سانس کو سینے کی قید سے باہر نکالا اور بولی، تو گیا تم سب کچھ طے کر چکی ہو؟ آج سے نہیں، اس دن سے جب مجھے عباس سے محبت ہوئی تھی۔ اس نے ایک جذب کے ساتھ کہا۔ وہ ان کو ہمیشہ عباس ہی کہا کرتی تھی۔ اس گیٹ کے رہنے والے سب لوگ اسے ان کے نام سے بلاتے تھے۔ ایک واحد مارو تھی جو اس کا سرنیم بلاتی تھی، اسے عباس کہنا ہی اچھا لگتا تھا۔ اوکے، میری نیک تمنائیں تمہارے ساتھ ہے۔ خدا کرے کہ عباس تمہاری محبت کی قدر کر سکے، کیونکہ ایسی بے لوث اور دیوانگی کے حلوے کو چھوتی محبتیں ہر روز نہیں ملا کرتی۔ صحیح گا اللہ کہ جڑی تاڑے ایڈے برے سلوک دے باوجود بھی شکر الحمدللہ چھڈن واسطے تیار نہیں۔ مام نے اس کا ہاتھ تھپتھپاتے ہوئے کہا۔ مارو دھیمے انداز میں مسکرا دی۔ ایک چیز تو ہے مارو، اب وہ ماحول کی کثافت ختم کرنے کی غرض سے ہلکا پھلکا انداز اپنا رہی تھی، تمہیں اس جلاد کے سامنے بہت ہمبل ہونا پڑے گا۔ خاصا مشکل سا الجبرے کا سوال ہے۔ وہ ان کے متعلق اپنی رائے دے رہی تھی کہ اسے سمجھنا اتنا آسان نہیں، بہت کٹھن سا گورکھ دھندا تھا۔ میں اپنے اسٹیمنا کو آخری حد تک آزما ڈالوں گی۔ مارو سرفراز ہوں، بزنس ٹائکون کی بیٹی، وہ حسابدان ہے تو جمع ضرب تقسیم سے ہم بھی مبرہ نہیں۔ سیر اور سوا سیر کی خوب رہے گی۔ مارو بھی اتنے بہت سے غبار زدہ کثیف ماحول میں ہنسی کی فوار گراتے ہوئے پہلے سے کچھ اطمینان محسوس کر رہی تھی۔ ویسے تمہاری عقل کے بھی کیا کہنے، بندہ محبت کرے تو سوچ سمجھ کے، ایسے ہارڈ انسیول بندے سے محبت کر کے عمر بھر ڈپریشن میں رہنے سے بہتر کوارا ہی مر جائے بندہ۔ ہم اپنا پرس سنبھالتی کھڑی ہوگی۔ مارو نے بھی تنقیدی نگاہ سے خود کو آئینے میں دیکھا۔ آخر فریش تو لگنا چاہیے، کیونکہ شازمہ کی کلاس سے گزر کر اپنے روم میں جانا تھا۔
माहम दीवार पर लगी उनकी शानदार इन लार्ज साइज फ़ोटो को देखने के लिए रुक गए। ये यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन की फ़ोटो थी, डिग्री लेते हुए गले में गोल्ड मेडल पहने, नीचे अभी गोल्ड मेडलिस्ट आ। चलो हुन मेरी तो ऑन दी एक चीज़ मुश्तरक होगी, मेरे भी BS में मैं भी गोल्ड मेडलिस्ट हूँ, मैं भी मिलेगा इंशाल्लाह, मैं भी पहनूंगी गोल्ड मेडल। नीचे ब्लैक गाउन और खूबसूरत कैप, वो बहुत खूबसूरत इनकी से भरपूर और आलीशान लग रहा था। काली आंखों से मुस्कुराता हुआ होंठों पर फतेहमंदी की मुस्कुराहट थी, जैसे सब कुछ पा लिया। हमने दिल ही दिल में माशाल्लाह का दुकानदार का बेटा लगता नहीं। इसका तबसरा भी तैयार था, 2 टोकर हाथ में। मारू भी रुकसी की, फिर कुछ सोच कर इसने हाथ बढ़ाकर तस्वीर उतार ली। तुम ना सही, तुम्हारी फ़ोटो सही, ऐसे तो तुम अपना दीदार करने नहीं देते, चलो यूं ही सही। इसने माहम को आंख दबाकर छेड़ा, फिर इसके शाने पर धमोका जड़कर बाहर निकल गई। मारू ने भी सासू माँ के रिंकल के दुपट्टे से खुद को आज़ाद किया और माहम के पीछे निकल गई, क्योंकि उनकी अम्मी ने इसे घर जाने की इजाज़त दे दी थी। चलो हुन घर जाके शाज़मा बीबी ने मुतमन करो। बेडरूम में फुल म्यूज़िक बज रहा था, ग्लास विंडोज़ पर पर्दे गिरे थे, रूम का माहौल नीम रोशन था। जबकि मारू जब से आई थी नींद में धुत पड़ी थी। माहम इसे 10 मिनट पर ज़बरदस्ती उठा कर गई। जैसे वो नज़र से ओझल होती, मारू दोबारा नींद की वादियों में गुम हो जाती। यूँ लग रहा था पूरे साल की नींद पूरी करके ही रहेगी। वैसे भी मारू को म्यूज़िक के बगैर नींद नहीं आती थी। फुल वॉल्यूम में म्यूज़िक बजता और मारू दूसरे लम्हे नींद के सफ़र पर निकल जाती। माँ सदके चली जे मारू दी आदतां दे उत्ते फुल म्यूज़िक दे विच नींद। साढ़े कोल साड़ी एड्डी गंदी नींद आ मनहूस मारी मेरी। मैं अपनी नींद से बड़ी दुखी हूँ, बड़ी परेशान हूँ। मेरी नींद इतनी हल्की है, कोई मेरे पास से भी गुजर जाए ना मेरी आँख खुल जाती है। कोई मेरे रूम की आके लाइट भी चला दे मेरी आँख खुल जाती है, एड्डी मेरी होली नींद है। डैडी से मिलकर लंच करने की ज़रूरत महसूस न करते हुए ऐसी सोई के फिर शाम की खबर लाई थी। मिलाकर माहम ने ठंडे बर्फ़ पानी वाला मशहूर ज़माना हर बार इस्तेमाया तो मारू बीबी ने झट से आंखें खोल दी। ताहम नींद के गुलाबीपन अभी तक आंखों की झीलों में मौजूद था। दी मॉर्निंग ब्रीजेस नसीम सहर, इसने लंबी सी जमाई को बामुश्किल रोका। शायद वो समझ रही थी कि नई सवेर तलू हो चुकी है। माहम ने नाक भू चढ़ाकर इसको जता के बताया, नसीम सहर नहीं, नसीम शाम हो चुकी है। अब शहजादी मौसमा उठ जाइए, अंकल साहब पे इंतज़ार कर रहे हैं। इसने ज़बरदस्ती मारू को घसीट कर उठाया। और ये लिबास फ़ाखरा भी बदल लीजिए, अब आप शादीशुदा खातून ना, कोई पोनी टेल लहराती बच्ची नहीं, किसी भी वक्त आपके ससुराल वाले तशरीफ़ ले आएंगे। इसने मारू की महीन नाइटी पर गहरी चोट की। इन्होंने अब आपको इस चहाना ड्रेस में देख ले तो मारे हया के ऐसे जाएंगे कि दोबारा आना नसीब नहीं होगा। वो नाइटी की खुली डोरियों गिरेबान और उसके लापरवाह अंदाज पर खिरक रही थी। गो के पहले से कोई कदगन नहीं थी, वो जैसे अपनी मर्जी अपने घर में घूमती है बाहर। लेकिन अब सिचुएशन अलग थी। किसी भी वक्त इसके ससुराली चीज़ों में से कोई लेने आ सकता था। इसे इनके आने तक महज़ब ड्रेसिंग में दिखाई देना चाहिए, सो इसीलिए वो झिड़क रही थी। लेकिन मारू पर असर होता दिखाई नहीं दे रहा था। तभी माहम दीवार की तरफ देखकर बोली, और कुछ हया के नाखून लो, अब तो ऑन साहब भी तुम्हें घूर रहे हैं। माहम ने उनकी चोरी शुदा फ़ोटो की सिमत इशारा किया, जिसे मारू ससुराल से आए हुए अपनी हैंड करी में छुपा कर ले आई थी। ऑन के नाम पर वो स्प्रिंग की तरह उछली। कहाँ है ऑन बास? मारू ने घबरा कर पूरे रूम पर तायराना निगाह डाली। इसकी नज़रें फिर माहम के ताक़ब में दीवार पर जम गई। वो एक मरतबा फिर बेड पर औंधे मुँह उठाएगी। माय गॉड, तुमने तो डरा दिया, अभी से ये हशर है। माहम ने दोबारा तंज उछाला। वो तुम्हारा शौहर है, कोई जिन नहीं। शौहर नाम की मखलूक किसी जिन्नात से कम भी नहीं। मारू ने फ़लसफ़ा झाड़ा, यानी एक ही रात के बाद फ़िलॉसफ़र। जैसे तुम्हें तो बड़े शौहरों के तजर्बे हैं। माहम ने फिर से तंज किया। वो ठंडी सी आ भर के रह गई। हाय, बस एक ही तजर्बा काफ़ी है। यानी अभी से ही? माहम की आंखें फैली। तब मारू को संभलना पड़ा। इसने घूर कर माहम को जवाब दिया, जब तुम्हारा शौहर होगा तो पूछूंगी। मैं तो भर आई। जब तुम जैसी हसीन लड़की सुहागरात में थप्पड़ों की रौनमाई ले सकती है तो हमारे जैसे आम चेहरों की तो क्या हालत होगी। माहम ने जैसे झुरझुरी लेकर खुद को आम साबित करने में मेरी चोटी का जोर लगाया था। नसीब चेहरे और शक्लें देखकर नहीं बनाया जाता, खुदा ना करे तुम मेरी जैसी सिचुएशन से गुजरो। मारू ने बड़े जसब से कहा। इसके चेहरे पर एक अज़ियत सी छा गई। गुज़िश्ता बहुत सी मंजर आंखों में किरचियाँ भरने लगे। इसने आंखों को रगड़ कर माहम से नज़र चुराई। मैं तो कहती तुम ऑन को मज़ा चखा दी। मारू की शिकस्तगी ने से फिर से ऑन पर ताव चढ़ा दिया। कैसे? वो भौंचकी हुई। इससे नाराज़ होकर। अपने दीमा हमने बड़ा बाकमाल पावरफुल मशवरा दिया था। मारू अपना सर पकड़ के रह गई। मतलब मैं इसके घर ना जाऊँ? हाँ, इसने ठोंक बजा कर कहा। और अगर वो मुझे मनाने ही ना आया तो? मारू ने दूसरे पहलू का एहसास दिलाया तो माहम का मुंह सूज गया। तुम नेगेटिव ही सोचना, ये भी तो हो सकता है वो कच्चे धागे से बंदा भागा भागा चला है। इसने चढ़ते हुए से एक धुप लगाई। ना इसके पास कच्चे धागे, ना वो खुद इतना कच्चा पक्का। जितना मैंने इसे चंद घंटों में जाना, वो मारू के अगले अल्फाज मुंह में दबे रहेगी, क्योंकि माहम ने बीच में से टोक दिया। वो इंतहाई वहशी, ज़िद्दी, गैर महज़ब है। माहम ने नाक पूछ चढ़ाकर इसकी सारी खूबियों को गिनवा दिया। मारू से सारी दास्तान बता देने पर सख्त पछता रही थी, क्योंकि माहम ने अच्छा भला उनके खिलाफ हाथ खोल लिया था। अब ये मारू की जिम्मेदारी थी वो किस तरह से अपनी दोस्त के ज़हन से उनके मुतालिक जालों को हटाती, इसकी बदगुमानी दूर करती और इसका दिल साफ करती। कुछ सोचकर मारू ने पैंतरा बदल लिया।
अब वो उनकी झूठी तारीफ़ों के पुल बांधने की कोशिश में थी, क्योंकि माहम ऐसी नहीं थी जो माहरू की ज़ाती ज़िंदगी को जगह जगह मौजू बहस लाती, न हालात ज़िंदगी के मतलब लोगों को बताकर गॉसिप के लुत्फ़ दोबाला करती। वो इसकी मुखलिस और अच्छी दोस्त थी, और मारू की मोहब्बत में ऑन के खिलाफ हो चुकी थी। जो कुछ ऑन फरीहा के साथ हुआ, ये इन दोनों के ख़ानदानों के साथ हुआ, अपर क्लास की इन दो लड़कियों के लिए एक मामूली सी गलत फहमी के सिवा कुछ नहीं था। इन दो ख़ानदानों की ज़िंदगी में भौचाल आ गया, रिश्ते नाते रवैये बदल गए, दिलों में दूरियां तक आ गई, और ये लोग समझती थी कि ज़रा सी गलत फहमी तो है जिसे दूर भी किया जा सकता था। एक्चुअली माम अब्बास बहुत नाइस है, बहुत कूल है, वो मुझसे प्यार भी बहुत करता है। तुम्हें बताया तो इसके जहन में कुछ अबहाम थे, जिससे ये सब कुछ मामूल पर आया। देखना अब्बास भी पहले से लविंग एंड केयरिंग हो जाएगा। मारू ने मिडिल क्लास अच्छी बीवियों की तरह पहली मरतबा एक खूबसूरत मलमासाजी के तहत सब अच्छे का सिग्नल देना शुरू कर दिया। वो सारी छोटी तारीफ़ें से अजबर करना थी जो मिडिल वुमेंस रात को शौहर से कुट लगवा कर सुबह पड़ोसनों और देवरानियों और सासों वगैरह को हंस हंस कर बताती। मेरे फलां तो बहुत अच्छे, हर महीने शॉपिंग के लिए 10-10 हज़ार देते हैं, घुमाने फिराने के लिए वादे अलग। चेहरे के नील छुपाकर दांत निकालना कितना मुश्किल तरीन काम होगा, वो तो ऑस्कर डिज़र्व करती थी। बेचारियाँ, मारू को अपना आप भी नहीं मिडिल वुमेंस की कैटेगरी में महसूस हो रहा था, और इधर हम भी कुछ कुछ इसके झूठ पर मुतमिन हो रही थी। अल्लाह करे ऐसा ही और तुम हमेशा हंसती मुस्कुराती हंगामा परवर हो। माम ने सच्चे दिल से दुआ दी। मारू ने दिल ही दिल में आमीन का, और इसी लिबास फ़ाखर के साथ सीढ़ी उतरती लाउंज में आ गई, जहाँ डैडी शिद्दत से इसकी मुंतजिर थे। माँ सदके चली जाए, ऐसी लिबास फ़ाखरा दे मन लगता ओन साहब ने भी दीदार कर लेना है। मिलॉर्ड, मारू ने डैडी की खुली बाहों में समाते हुए दिलकशी से झुककर कॉर्निश बजा लाया। डैडी से प्यार करते हुए माथा चूमकर मुस्कुराकर वेलकम कह रहे थे, क्योंकि वो चंद ही घंटों बाद दोबारा आ गई थी। फिर भी यूँ लग रहा था जैसे सालों बाद मारू की सूरत दिखाई दी। जिस तरह अचानक बहुत तकलीफ दे हालात का सामना करते हुए अचानक निकाह करना पड़ा, वो सब सेठ सरफराज के लिए इतना सहल नहीं था। लेकिन इस वक्त हालात कुछ ऐसे थे कि मज़ीद ताख़ीर करना खसारे के मुतरादिफ थे। इन्होंने शाज़मा के समझाने बुझाने कल करने पर ज़हनी तौर पर सिचुएशन को कबूल कर लिया था, क्योंकि शाज़मा ने नवाश का लफ्ज़ों में बता दिया कि मारू के हॉस्पिटलाइज होने का पस मंज़र क्या, और वो अपने अनजानपन पर सख्त पुरमलाल भी थे। मगर मारू आम हालात में भी अपनी पसंद से आगाह कर देती, तब भी कोई आउट मोडेड बाप हरगिज़ नहीं थे जो बेटी की खुशी के रस्तों में रुकावट बन जाते। मारू एक अच्छी मनपसंद खुशहाल ज़िंदगी गुजारी, यही तो इनकी ख्वाहिश थी। वो कि रहमान साहब के इनके स्टेटस में बहुत फ़र्क था, लेकिन सरफराज अहमद ने कभी भी स्टेटस को इशू बनाने की कोशिश नहीं की। इन्हें मारू की पसंद दिलो जान से पसंद आ चुकी थी। दामाद खूबसूरत भी था, एजुकेटेड भी, ख़ानदानी भी, खासे खुशहाल लोगों में भी थे। ना भी होते तब भी सेठ सरफराज अपने दामाद को ज़रूर सपोर्ट करते। इस वक्त भी वो मारू से छोटी छोटी हर बात पूछ कर मुतमिन हो रहे थे। मुतमिन होने के बाद अचानक ऑन के मुस्तकबिल पर बात करने लगे। माही, ऑन के नेक्स्ट क्या इरादे हैं? क्या वो अपना ख़ानदानी काम ही करता रहेगा? मारू जो चाहे से लुत्फ़अंदोज़ होती है, आसमान पर तैरते बादलों को देख रही थी, लम्हा भर के लिए चौंकी। सॉरी डैडी, आपने क्या कहा? वो सुनकर भी ऐसे अनजान हुई कि डैडी को अपनी बात दोहराना पड़ी। मैं उनके फ्यूचर की बात कर रहा हूँ। वो लाइक लड़का, फ्यूचर बहुत ब्राइट होगा अगर वो अपने बाप की दुकानदारी से निकल आए। आई डोंट नो डैडी, मेरी से इसके ऐसे किसी टॉपिक पर बात नहीं हुई। मारू को ही मुनासिब जवाब सोचा। डैडी लम्हा भर के लिए सोच में डूब के, इनके माथे पर हल्की सी सोच की परछाई थी। तुम उनसे डिस्कस करो, वो हमारी कंपनी में काम करे, मैं इसके शेयर्स भी देख सकता हूँ। काफ़ी देर बाद वो मुलायमत से बोले। यकीनी तौर पर अपनी बेटी के फ्यूचर को ताब ना करना चाहते थे। बेटी के फ्यूचर अपने शौहर के साथ तो बसता था, इसलिए वो चाहते थे कि ऑन जल्द से जल्द इनके बिजनेस में आ जाए, ऑन आ ही ना जाए। आई थिंक डैडी वो नहीं मानेगा। मारू ने डैडी को आश्रय में रखने की बजाय साफ साफ बता दी, क्योंकि जिस खुददार फैमिली से इसका ताल्लुक था और जितना वो नाक वाला था, कभी ससुर की बैसाखियों का सहारा न लेता। सो इसने दो टोक डैडी को बता देता कि वो उम्मीद कायम ना करे। मेरी कौन सी बहुत औलाद है, एक सनी और एक तुम। मेरे बाद भी तुम लोगों को बिज़नेस में आना होगा, तो भी मेरी मौजूदगी में सीखो, ताकि बाद में तुम लोगों को परेशानी ना हो, डैडी ने संजीदगी से मारू को समझाते हुए कहा था। तब इसने हामी तो भर ली, लेकिन जज्बाती अंदाज में खफकी से बोली, आप हमेशा जिए डैडी, आपके बगैर हम कुछ भी नहीं, मैं और सनी। मारू की बेसाख्ता आंखें भर आई। आजकल वो वैसे भी खासी रुजूदरंज हो रही थी। बात बात रोना आ जाता था, आंसू गिर पड़ते, जिन्हें वो बड़ी महारत से साफ कर लेती, छुपा लेती थी, जैसे इस वक्त छुपा लिए थे। मारू को उनकी मोहब्बत ने क्या कुछ नहीं सिखा दिया था। मेरी जान, डैडी ने इसे प्यार किया और किसी ज़रूरी कॉल पर उठकर चले गए। तब वो और शाज़मा अकेली रह गई। मारू जो अपनी सोचों में गुम थी, शाज़मा को बुलाने पर कुछ चौंकी। स्वीटहार्ट, यू लुक प्रीटी इन पिंक नाइटी। वहाँ अपनी ससुराल में जाकर कम से कम अपनी ड्रेसिंग पर कॉम्प्रोमाइज़ ना करना। इनके रंग में खुद को रंगने की बजाय कोशिश करना कि अपने रंग ना उतर जाए। तुम बहुत खूबसूरत हो, अपनी खूबसूरती को शौहर से कैश करो, इसे अदाउन में जकड़ो, इसे किसी और से मत जाने दो। अब देखो, इसे तुम्हारे साथ आना चाहिए था मगर नहीं आया। क्या तुमने फोर्स नहीं किया था? शाज़मा कुछ देर पहले से लेकर अब तक इसे ऑब्जर्व कर रही थी। इसे मारू पहले की तरह शौक या चंचल नहीं लगी। शायद वो भी थकन का शिकार थी। मारू ने शाज़मा की तमाम बातें सुनी, लेकिन कोई जवाब नहीं दिया। तुम्हें कुछ टाइम लगेगा, फिर तुम एडजस्ट हो जाओगे, कर जाओगी। मैं तुम्हारी नेचर को जानती हूँ, तुम तब्दीली को जल्दी एक्सेप्ट कर लेती हो। शाज़मा ने मुलायमत से इसकी तरफ देखते हुए कहा। तब मारू हैरान रह गई। क्या शाज़मा की ऑब्जर्वेशन ठीक थी?
اس نے کب مارو کو فرصت میں چانسنے کی کوشش کی اور واقعی شازمہ نے ٹھیک اندازہ لگایا تھا۔ مارو تمام تر نخرے بے نیازی اور خود کے باوجود تبدیلی کو جلدی قبول کر لیتی تھی اور ہر بری یا ڈینجرس سچویشن کو وقتی طور پر نہ صحیح تاہم کچھ دیر بعد ذہنی طور پر قبول کر لیتی تھی۔ شاید اس لیے بھی اس نے آن کے برے رویے کو بھی زیادہ دل پہ نہیں لیا۔ وہ ذہنی طور پر خاصی مضبوط تھی اور برے سے برے حالات میں بھی گھبراتی نہیں تھی۔ کچھ ہی دیر میں وقتی طور پر حواس پاکی کے بعد سچویشن کنٹرول میں کر لیتی تھی۔ مجھے اندازہ تھا وہ اچھے خاندانی لوگ ہیں، تمہیں کسی بھی گزری بات سے ٹارچر نہیں کریں گے۔ تھینک گاڈ میرا اندازہ غلط نہیں ہوا۔ وہ لوگ اچھے ہیں، بٹ تم اتنی سست اور پریشان کیوں دکھائی دے رہی ہو؟ شازمہ نے خاصا تفکر کا مظاہرہ کیا۔ اب ماہم کے بعد شازمہ کی ایکس رے مشین جیسی نظروں کا سامنا کرنا تو اف ایسی ممی ٹھیک تو اس نے زبردستی خود کو بشاش ظاہر کیا۔ شازمہ مطمئن ہوئی ہے نہیں تاہم چپ ضرور کر گئی تھی، یا شاید کچھ سوچ رہی تھی۔ کافی دیر بعد اس نے کچھ خریدنے والے انداز میں پوچھا، ماہی ان سب کا بیہیویئر تو اچھا ہے نا؟ اس کے انداز میں کھوج کے ساتھ ہلکی سی پریشانی بھی تھی۔ جانے کیوں؟ مارو اس پریشانی کو کچھ سمجھی نہیں، اور کم از کم مارو کے لیے اس کی پریشانی کی وجہ سمجھ میں آ بھی نہیں سکتی تھی۔ کہتے جڑے سارے غلط فہمیاں دا بیج بونے والی شازمہ بی بی تھے نہیں، سب اچھے ہیں۔ مارو نے مختصر سے تسلی کروا دی۔ تبھی شازمہ کے چہرے سے تفکر کی وہ ہلکی سی لہر غائب سی ہوگی۔ اس کے چہرے پر بشاشت آ گئی۔ دیٹس گڈ۔ اس نے مسکراہٹ کو خوب لمبا سا کھینچا، پھر قدرے مطمئن کرنے والے انداز میں بولی، ویل تمہاری اس ان ایکسپیکٹڈ میرج کے مجھے تو مینٹلی ڈسٹرب رکھا۔ تھینک گاڈ سب کچھ اچھا رہا۔ شازمہ کے تشکر کی وجہ مارو کو سمجھ میں نہیں آئی۔ وہ خود بھی خوش بھی ہوتی تو اپنے انداز میں، شکریہ بھی ادا کرتی تو اپنے ڈھنگ سے خاصے مزیدار مزاج رکھتی تھی۔ مارو کو خواہ مخواہ ہنسی آ گئی۔ دیکھ لو میری گڈ اٹینشن تمہارے کام آئی۔ اب وہ اپنی نیکی اندیشی پر سارا کریڈٹ لینا چاہتی تھی، یعنی کرنا ورنہ کچھ بھی نہیں، بس سارا ذات خود سمیٹے نا۔ مارو اس کی خوش فہمی پر بمشکل مسکراہٹ چھپا سکی۔ اور کسی نے ٹھیک ہی کہا تھا، گڈ مینجمنٹ سے ہیونگ اے گڈ اینڈ کا ٹائٹل ملتا ہے۔ شازمہ کا تفکر قابل دید تھا۔ جانے اب کون سی ایسی نیک تدبیر کر چکی تھی جس کا بہترین نیک انجام اسے غرور کرنے پر مجبور کر رہا تھا، جو وہ سینہ پھلا پھلا کر خوش ہو رہی تھی۔ کوئی نہ کوئی آنا چاڑے اس بی بی نے، اور یون بھی خاصا پراؤڈ لگتا ہے۔ دیکھو ذرا ایک کال بھی نہیں کی۔ شازمہ کا اچانک خیال آ گیا، مارو بھی جاؤں گی؟ اب تو باہر رات ہو رہی تھی، پورے بنگلے کی لائٹس آن تھی، ٹائم بھی بہت گزر چکا تھا۔ اس نے بے ارادہ ٹائم پیس کی طرف دیکھا، گھڑی کی سوئیاں ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ رہی تھی۔ وہ فطری طور پر متفکر ہوئی۔ ماہم تو کہہ رہی تھی وہ لوگ لینے کے لیے آئیں گے، اس نے متفکر انداز میں پوچھا، اور یہ ماہم بھی جانے کہاں تھی؟ ابھی تک نیچے نہیں آئی۔ مارو کے دل کو جیسے پتنگے لگے، کیونکہ گھڑی 9 بجا رہی تھی، رحمان منزل سے اب تک کوئی نہیں آیا تھا۔ وہ بے قرار سی ہوگی، اس کے نہ پہنچنے کا مطلب کیا تھا؟ آن کی مدر نے کال تو کی تھی اور یہ بھی کہا تھا کہ آن کو بھیجیں گی، اس لیے میں بھی ریلیکس تھی کہ آن آ جائے، اکٹھے ڈنر کریں گے، لیکن وہ ابھی تک نہیں آیا۔ کیا میں کال بیک کروں؟ شازمہ پوچھتے ہوئے کارڈلیس اٹھانے لگی، جب مارو نے سرت سے اسے روک دیا۔ اگر آن کی امی نے کہا ہے کہ پھر آن ضرور آئے گا، وہ اپنی ماں سے بہت باؤنڈ ریلیٹڈ ہے۔ مارو کا دل اچانک مطمئن ہو گیا۔ جو کچھ دیر پہلے والی بے قراری تھی اس کا خاتمہ ہو چکا تھا۔ شازمہ نے اس کی گفتگو کے آخری حصے کو اچک لیا، اور تمہارے لیے بھی کائنڈ اینڈ پولائٹ ہے؟ اس کا انداز اب بھی کچھ متفکر تھا۔ آف کورس، مارو نے جیسے جان چھڑوائی، ورنہ شازمہ تو کسی بھی طور پر مطمئن نہیں ہو رہی تھی، مخصوص سگی ماں والے سوالات کر رہی تھی جو اسے بالکل سوٹ نہیں کرتے تھے۔ ابھی شازمہ اس بات پر بھی کوئی کمنٹ دیتی لیکن حواس پاختہ سی ماہم کو دیکھ کر چپ ہو گیا، تو ماہم اسی لباس فاخرہ میں دیکھ کر پھٹ پڑی، وہ تمہارا راحت جان ڈرائنگ روم میں پہنچ چکا اور تم الو گاؤدی ابھی تک سر جھاڑ منہ پھاڑ بیٹھی ہو، جبکہ راحت جان صاحب تیز گام پر سوار ہیں، ایک لمحے کے لیے بھی نہیں رک رہے۔ ہزار منت کیا لیکن ایک ہی جواب، اس کے پاس وقت نہیں۔ ماہم نے اس کی خوب کھچائی کرتے ہوئے باہر دھکیلا، اور تم کہاں مری ہوئی تھی؟ مارو کو بھی ماہم پر غصہ کرنے کا خیال ہے۔ میں مہارانی جی کے لیے کچھ ڈھنگ کی معقول شاپنگ کرنے گئی تھی، وہاں پہننے کے لیے کچھ ڈریسز اور سٹال وغیرہ لائی ہوں۔ ماہم نے اسے گھرک کر اب ٹائم ویسٹ نہ کرو۔ وہ اسے اوپر بھیجنا چاہتی تھی جب کریم حواس باختہ بھاگا اندر آئے۔ وہ صاحب تو جا رہے ہیں، کہتے ہیں کہ جس نے آنا خود آ جائے۔ میں نہیں رک سکتا، صاحب کا موڈ بھی آف تھا۔ کریم نے ان سب کے اور بھی حواس اڑا دیے۔ اب اوپر چینج کرنے کی جانے کے بھی ٹائم نہیں تھا۔ ماہم نے اس کا سامان تو پہلے گاڑی میں رکھوا دی تھا، ابھی سے دھکا دے کر باہر کی طرف دھکیل دیا۔ مرو ایسے ہی جاؤ اور بےزتی کرواؤ، وہ چلا گیا تو آئے گا نہیں دوبارہ۔ اب بھی لگ رہا تھا اماں نے کن پٹی پر پستول رکھ کے بھیجا تھا، وہ بھی اس کے نہیں اپنے۔ ماہم پیچھے شعلہ فشانی کر رہی تھی۔ بیچاری صحیح تڑپ دی بھی ماہم، تو ادھا ہی ڈنگر کو می جا رہی ہوں، تو جا ذرا وست ہو پھر۔ مارو ننگے پیر ڈرائی وے پہ بھاگنے لگی، پیچھے شازمہ کی آوازیں بھی آ رہی تھی، اسے الگ ڈنر کا رونا پڑا ہوا تھا۔ اتنا اہتمام کیا، رونا ایسے ہی چلا گیا۔ مارو نے بھاگتے بھاگتے، ممی ماہم کو کھلا دے، 3 بجے کا اضافی کھانا کھا سکتی ہے، کہا اور گیٹ سے باہر نکل گئی۔ ماہم تو کھا ہی لے گی، ماہم کہنا بھوکی کاٹ جائے گی۔ جبکہ باقی لوگ کریم سمیت وہیں جم کر رہ گئے۔ گیٹ سے باہر ہی وائٹ کرولا کھڑی تھی، بلکہ کھڑی کہاں تھی، سٹارٹ تھی اور جانے والی تھی۔ مارو نے موقع وقت کمائے بغیر سر پر دوڑ لگا دی، پھر دوسرے لمحے وہ بیک ہوتی کرولا کا فرنٹ ڈور کھول کر بیٹھ گئی۔ بالکل اچانک اور زبردستی آن کو سبتات کی توقع نہیں، سے طوفان کی طرح آتا اور گاڑی میں گھستا دیکھ کر پہلے تو چھمبے کا شکار ہو، پھر سے فرنٹ سیٹ کی بیک سے ٹیک لگا کر لمبے لمبے سانس لیتا دیکھ کر چونک گیا۔ اس کا چہرہ بھاگ دوڑ کی وجہ سے بلا کا سرخ تھا، بال بکھر کر منہ اور گردن سے چپک رہے تھے، کچھ گلے اور پشت پر بے ترتیب جھول رہے تھے۔
سب سے بڑی بات، اس کا حلیہ انتہائی معیوب قسم کا تھا، مہین سی نائٹی جس کی ساری ڈولیاں کھلی اور بے ترتیب تھی، آستینیں سرے سے ندارت تھی، پیروں میں ہلکی سی چپل پہنے وہ کسی بھی طور رحمان منزل لے جانے کے لیے قابل نہیں تھی۔ اس وقت بڑے حال میں سارے موجود تھے، امی ابو، اس کے سارے بھائی بڑے اور چھوٹے بھابیاں بہن چچا چچی، اور یہ انتہائی بےہودہ شب خوابی کے لباس میں ساس سسر جوان جیٹھ اور دیوروں کے سامنے جائے گی۔ مائی فٹ، واٹ ربش، اسے تو شرم ہی نہیں آتی، چھو کے بھی نہیں گزری، اور ان کا دل چاہ رہا تھا ایک اور تماچا رکھ کے مارو کی بوتھی پر مارے۔ بڑی مشکل سے اپنے ابلتے تیش کو دبا کر فرنٹ ڈور کھولتا ہوا نیچے اترا، پھر دوسری طرف گھوم کر دروازہ کھولا، دھیمی آواز میں کراتا ہوا بولا، جاؤ جا کے معقول حلیے میں واپس آؤ۔ اس نے بڑے ضبط کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے اٹھتے ہاتھ کو روک لیا۔ وہ اس کے گھر میں کوئی تماشا نہیں لگانا چاہتا تھا، وہ ایک مرتبہ پھر پہلے بھی ایسا مظاہرہ کر چکا تھا جس کا خمیازہ ابھی تک بھگتنا پڑ رہا تھا۔ اسے وہ وقت بھی یاد آ گیا جب بھولا ہی نہیں تھا، محض 3 دن پہلے وہ اسی گھر میں مارو کو تماچا مار کے گیا تھا، اپنے 23 تماچے میں سے ہمیشہ کے لیے دھتکار کے گیا تھا، لیکن اسے خبر نہیں تھی اس تماچے کی گونج کے اثر میں مارو ہمیشہ کے لیے اس کی زندگی کا وبال بن جائے گی۔ وہ اگر جان چاہتا تو اس گھر میں آنا کیسے قیامت لائے گا تو وہ کبھی بھول کر بھی نہ آتا، اس راستے کی طرف بھی نہ دیکھتا، لیکن ہونی کو بھلا کون روک سکتا تھا؟ مارو کے جانے اور واپس آنے میں 7 منٹ خاموشی سے کھسکے، اب کہ وہ کچھ معقول دکھائی دے رہی تھی۔ بلیک شرٹ، بلیک تنگ سے ٹائٹس، بلیک ہیل، اور گلے میں کچھ رسی نما دوپٹے کی خانہ بوری کے لٹکا رکھا تھا۔ وہ ایک کچٹتی نگاہ میں جائزہ لے کر کچھ مطمئن ہوا، مارو بھی اس کے تاثرات پھام گئی، یعنی ان کے غصے کا گراف کچھ کم ہوا تھا، پرسکون سی ہوگی۔ وائٹ کرولا کا اندرونی ماحول کچھ کثیف سا تھا، سکوت اور نرالا سکوت۔ مارو بھی ونڈو سے باہر کے مناظر دیکھتی رہی، گو کہ اس میں کچھ کشش تو نہیں تھی، پھر ٹائم تو پاس کرنا ہی تھا۔ وہ بھی لب بھیجے اپنے دھیان میں ڈرائیو کرتا رہا۔ مارو بھی لامتناہی سوچوں میں گم تھی، جانے گھر والوں کے رویے کیسے ہوں گے، اور فریحہ؟ وہ بے چین سے پہلو بدل کر رہ گئی، پھر سے باہر جھانکنے لگی۔ مان گاڑی سگنل پر گاڑی رکی، صاحب گجرے لے لو، بی بی کے لیے لو نا، دیکھو اصلی موتی گلاب ہے، دیکھو باجی کا دل بھی ہے۔ بچے کی دہائیاں عروج پر تھی، نہ جانے باجی کے دل تک کیسے پہنچ گیا، کیونکہ واقعی باجی کا دل چاہ رہا تھا۔ صاحب، اس نے دھپ دھپ شیشہ بچا، دیکھو باجی کا دل۔ مان صاحب کو غصہ آ گیا، اس نے گاڑی کا شیشہ کھسکا کر نیچے کیا، پھر جیب میں ہاتھ ڈال کر 100 روپے نکالے اور وہ 100 روپے بچے کی جیب میں گھسا دیے۔ چل شاباش جاب، اور دوبارہ باجی کے دل تک مت جانا، بڑا ہارٹ اسپیشلسٹ ہے دیکھو۔ اور نے شیشہ چڑھایا اور گاڑی آگے بڑھا گیا، جبکہ وہ بچہ چیختا ہوا پیچھے بھاگا۔ ارے صاحب، باجی کے پھول تو لیے نہیں، وہ چلاتا ہوا بہت پیچھے رہ گیا۔ ادھر بچے کی باجی کے چہرے پر افسردگی چھا گئی، آنکھوں میں نمی آ گئی۔ پیسے بھی تیرے باجی اس اتنے نہیں، باجی نے افسردہ ہونا ہی سی۔ کیا تھا اگر دل رکھنے کے لیے ایک پھولوں کا گجرا لے لیتا؟ وہ زیادہ دیر اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ سکی، اس نے گجرا نہ ملنے کی جلن باہر نکال لی۔ وہ پھول کیا کاٹ رہے تھے جو پیسے پکڑا کر بھی نہیں لیے؟ مارو نے بڑی یاسرت بھرے لہجے میں کہا، ایسی حسرت لہجے میں کرلا رہی تھی جس کا کوئی انت نہیں تھا۔ وہ بچہ بھی جان گیا تھا میرا دل پھولوں کے لیے مچل رہا ہے، مارو نے بھاری آواز میں جتایا، اور نے اس کی آواز کے بھاری پن پر ذرا چونک کر سیدھا ہوا، پھر اس نے خر کو خفیف سے جھٹکا دیا۔ پھر دل؟ اس نے گہرے کاٹدار لب و لہجے میں گرا کر کہا، اس دل کی میرے سامنے بات مت کرو، بہت آوارہ مزاج اور خود غرض دل ہے۔ جیسے پھٹ پڑا تھا، مارو کی آنکھیں شرکن گردن تک پھیل گئی۔ کس کا دل؟ اس نے ہونک پن کی انتہا کر دی، کیا میرا آوارہ مزاج خود غرض دل؟ وہ بری طرح سے روحان سے گئی، نہیں میرا۔ وہ خونخوار ہوا، اچھا پھر ٹھیک ہے۔ مارو کو تسلی ہوگی، لیکن پھول نہ لینے کا غم تازہ تھا، تازہ تازہ تھا، پورا گجرا نہ لیتے، گلاب ہی لے لیتے۔ وائٹ کرولا جب رحمان منزل کی انجلی سامنزلہ عمارت کے قریب رکی، تب بھی اس نے اترتے ہوئے حسرت زدہ لہجے میں کہا، نہ گھر میں کھانا کھانے دیا، نہ پھول لینے دیے۔ اپنے کمرے کی کھڑکی ہاتھ بڑھا کر کھول کے دیکھنا، وہاں چمبیلی موتی کی ایک نہیں 1000 گلیاں مل جائیں گی۔ میرا میٹر گھمایا تو کسی نرسری میں پھینکا ہوں گا، رات بھر پھول سونگتی ہو توڑتی رہنا۔ اور رہی کھانے کی بات، تو باورچی خانے میں ہر چیز میسر ہے، دل چاہے کھانا اور پکانا، کیونکہ میں نے اپنا کچن الگ کر لیا۔ اور نے کرولا سے اترتے ہوئے ایسے زوردار دھماکے کے مارو گجرے پھول کلیوں دکھ سارے غم بھلا کر جیسے چلا اٹھی، واٹ؟ وہ غم تو وڈا غم دے دیتا، کچن ہی وکھرا کر لیتا۔ بی بی نے کوئی شاندار نہیں، ملا دا فاقے کٹنے اون صاحب نے۔ یہ انکشاف خاصا بھیانک اور دھچکا پہنچانے والا تھا۔ اون نے کل رات کوئی مذاق نہیں کیا، حقیقی معنی میں سے ڈیڈی کے گھر سے واپس آنے کے 4 گھنٹے پہلے اون نے اپنے گھر والوں خصوصاً ابو سے جھگڑا کر کے اپنا کچن الگ کروا لیا تھا۔ محض شادی کے دوسرے روز جو لوگ ان کے تیور اور باپ بیٹے کے جھگڑے کو جانتے نہیں تھے، وہ تو انگلیاں منہ میں دبا کے مارو کو برا بھلا کہنے لگے، دیکھا نا آتے ہی الگ کروا لی، یہ میرزادی کبھی بھائیوں کو اکٹھا نہیں رہنے دے گی، آج کچن الگ ہوا، کل کو دیکھنا آگے ہوتا ہے کیا۔ اگر جتنے منہ تھے اتنی باتیں تھی، ہر منہ میں مارو کے لیے برے الفاظ تھے۔ وہ تو پہلے بھی کچھ لوگوں کی نگاہ میں بری تھی، اب مزید بری ہو چکی تھی، بلکہ ان کی جلد بازی نے مارو کو سب کی نظر میں برا ثابت کر دیا، اور بیچاری نے پتہ بھی نہیں ہے تو لوگ کی پاگل ہوئے پہ۔ چلو مارو دے گناہ ہی چڑھ دے۔ اور یہ بھی مارو کو بہت جلد پتہ چل گیا کہ کچن الگ کرنے میں ان کا کیا فائدہ نکلتا تھا۔ محض مارو کو ستانے، تنگ کرنے، ذلیل کرنے اور انتقام لینے کے لیے اس نے پلاننگ بنا لی تھی، اور صحیح معنوں میں اس کی انتقامی کارروائی کا آغاز اسی رات ہو گیا۔ اس نے مارو کے لیے سزا و انتقام کے لیے بڑے الگ اور منفرد اور جدا جدا طریقے سوچ رکھے تھے، کیونکہ اس نے پرتشدد انتقام کو ایک طرف رکھ کر دوسرا داؤ آزمایا، وہ بھی اس لیے کہ مارو
اور ان کے ساتھ نبھا نہ کر سکے. وہ ناک تک اسے عاجز کرے گا, اسے ذلیل کرے گا, ستائے گا. وہ خود حالات کے سختی سے تنگ آ کر ان کو چھوڑ دے گی, اس گھر سے چلی جائے گی, اپنا گناہ تسلیم کر لے گی. یوں ان کی برات کا اعلان ہوگا. وہ اپنے ماں باپ کی نگاہ میں سرخرو ہو جائے گا, اپنے خاندان والوں کی نظر میں اعتبار پا لے گا. اس رات نے مارو کو کمرے بلا کر 2 کھلے راستے اس کے سامنے رکھے تھے. تمہارے لیے شاید یہ مذاق ہے, لیکن تمہارے نزدیک شاید یہ کوئی بڑی بات نہ, مگر میرے لیے انتہائی شرمناک الزام ہے. اس الزام کی وجہ سے میری زندگی کا چین سکون داؤں پر لگ گیا. میرے خاندان والے مجھے دیکھ کر راستہ بدل لیتے. میں اچھوت سمجھے جانے لگا ہوں. ہر ایک مجھ پر نفرین بھیج رہا ہے, مجھے ملامت کی جاتی ہے. اور میں پلازے میں جو حصہ میرے کنٹرول میں تھا وہاں اچانک گاہکی تک ختم ہو چکی ہے. ٹرانزیکشن کے لیے وہاں کوئی آتا ہی نہیں, اس لیے کہ مجھ پر کئی طرح کے گھٹیا الزامات لگ چکے ہیں. لوگ مجھ سے سلام لینا اور کلام کرنا بھی گوارا نہیں کرتے. میں تم سے 2 ٹوک بات کرتا ہوں, بہت لمبی چوڑی حکایت بھی نہیں پڑتا, نہ اس گورکھ دھندے کو مزید الجھاتا ہوں. تمہارے سامنے چند راستے ہیں, بڑے صاف, واضح اور کھلے. نمبر 1, تم کل کا سورج طلوع ہونے سے پہلے اس گھر کو چھوڑ دو. میں تمہیں آرام سے طلاق بھیج دوں گا, کوئی رکاوٹ کھڑی نہیں ہوگی, کوئی سوال نہیں اٹھے گا. جس خاموشی سے نکاح ہوا اسی خاموشی سے طلاق ہو جائے گی. نمبر 2, تم میرے باپ کے سامنے اقرار کرو جیسا اقرار میرے سامنے کیا. تم میرے باپ کو بتاؤ حقیقت کیا تھی, اور میں تمہارے پیچھے نہیں پڑا تھا. میں نے تمہارے ساتھ کوئی دھوکہ نہیں کیا, میں تمہارے گھر کسی بری نیت سے نہیں کیا تھا. میں نے تمہیں اغوا کرنا نہیں چاہا. اگر تم ان کے سامنے اقرار کرو گے تو وہ یقینی طور پر اتنی جلدی تسلیم نہیں کریں گے. مجھ پر الزام رکھیں گے کہ میں نے تم پر دباؤ ڈال کر یہ سب گلوایا اور کروایا. لیکن میرا گلٹ تو دور ہو سکتا ہے, کیونکہ پورا نہیں مگر کچھ تو. دوسرے, تم میرے باپ کو یہ بھی کہو گے کہ تم نے مجھے نکاح پر مجبور کیا. تم نے فریحہ کی زندگی برباد کی. تم میرے پیچھے اندھا دھند پڑی تھی, اور تم نے سارے الزامات اپنے سر لینے جو مجھ پر لگائے گئے. اور تم میرے باپ کے سامنے خود اعلانیہ طور پر مجھ سے طلاق کا مطالبہ کرو گی. مجھ پہ کسی بھی قسم کا الزام لگا کے خیر تم کہو گی کہ میرے ساتھ نہیں رہ سکتی. تم طلاق لینا چاہتی ہو اور بغیر دباؤ کے طلاق کا مطالبہ کرتی. میرے باپ کو یہ بھی یقین دلانا تمہارا کام ہے کہ میں نے تمہیں طلاق لینے کے لیے مجبور نہیں کیا, اور تم اپنی مرضی سے اس گھر کو چھوڑ کے جانا چاہتی ہو. آخری آپشن سب سے زیادہ تکلیف دہ اور پرازیت, کٹھن اور دشوار ہے. اگر تم پہلے سب آپشنز کو ریجیکٹ کرتی ہو تو پھر لازمی طور پر تمہیں میرے ساتھ زندگی گزارنا ہوگی, اور میرے لیے تو کچھ نہیں. تمہارے لیے میرے ساتھ زندگی گزارنا موت سے بڑھ کر تکلیف دہ اور کرب انگیز ہوگا. میں تمہاری زندگی کو انتقام عذابناک بنا دوں گا. میں قید تنہائی کی مار ماروں گا. میں تمہیں ترسا کے ماروں گا. تمہیں قید تنہائی کی مار دوں گا. تم گھٹ گھٹ کر مر جاؤ گے. میری سختیوں, اذیت اور تکلیفوں کو تو تمہارے عمل کے بدلے میں تمہیں دوں گا, برداشت نہیں کر سکو گی, سہ نہیں پاؤ گی. میں اپنے تئیں ظلم کے ہر حربے کو آزماؤں گا, جو کہ ظلم تو نہیں ہوگا, عدلے کا بدلہ ضرور ہوگا. اور سب سے بڑی خوفناک, بھیانک اور کسی حد تک شرمناک بات, میرا تمہارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا, ذہنی, نہ روحانی, نہ جسمانی. میں تمہیں ہمیشہ اس حق سے محروم رکھوں گا جو دراصل میری حقیقی بیوی کا جائز شرعی حق ہوگا. کیونکہ نہ تو میں زبردستی کے گن پوائنٹ پر ہونے والے نکاح کو جائز نکاح مانتا ہوں, نہ زبردستی بنا دینے والی بیوی کو بیوی تسلیم کرتا ہوں. میں کل کروں یا 1 سال بعد شادی ضرور کروں گا. طلاق تمہیں اسی وقت مل سکتی ہے جب تم خود اس کا مطالبہ کرو گی, کیونکہ میں اپنے باپ کی وجہ سے اس معاملے میں بے بس ہوں. تم ساری زندگی سہاگ رکھتے ہوئے بے وقی کی زندگی گزارو گی, اور یہ تمہاری اپنی چوائس ہوگی, ورنہ میں نے تمہارے سامنے سارے آپشن کھول کر بیان کر دیے. اگر تم مندرجہ والا آپشنز کو ریجیکٹ کر کے میرے ساتھ کالا پانی میں قیدی سی زندگی گزارنا چاہتی ہو تو بہت شوق اور خوشی کے ساتھ کل صبح تک اپنے کاروباری سلطنت کو سنبھال لینا. اپنا کھانا تمہیں خود پکانا ہوگا, اپنا اور میرا بھی. کپڑے دھونے, استری کرنے تمہارے سے, میں اپنے حصے کی صفائی بھی کروں گی, اور ہر قسم کی گھریلو ذمہ داری اٹھاؤ گی جو ایک عورت کی شادی کے بعد ذمہ داریوں میں شامل ہے. اور آخری بات, اپنے باپ کے گھر والی تمام عیاشیوں کو بھول جاؤ. میرے گھر میں میرے سٹائل سے رہو گی, میری انکم میں گزارا کرو گی. ان سب کے باوجود اگر تمہیں پھر بھی مجھ سے محبت کرنا تو بڑے شوق اور چاؤ کے ساتھ. امید کرتا ہوں جلد از جلد عشق کا بھوت اتر جائے گا. اور نے دھڑا دھڑ اس کے سر پر ضربے لگا کر ایک دماغ کی چول کو ہلا دیا. اول تو وہ ہکا بکا رہ گئی, پھر اس کی ایک بات کو سمجھتی اور تولتی رہی. وہ بہت سنجیدہ تھا اور قدر مذاق کے موڈ میں نہیں تھا. وہ مارو سے مذاق کر بھی کیسے سکتا تھا, ان کے درمیان سے کوئی رشتہ ہی نہیں تھا. اس نے ان کی ایک بات کو سوچا, ہر انداز سے پرکھا, کیونکہ وہ ناوک پر رکھتی تب بھی ایک فیصلہ تو اس نے بہت پہلے کر لیا تھا جس میں تبدیلی کی کوئی گنجائش نہیں تھی. وہ کل بھی اپنے ارادے کی پکی تھی, وہ آج بھی ارادے میں پکی تھی. وہ کل بھی اپنے عشق میں سچی تھی, وہ آج بھی اپنے عشق میں سچی تھی. اسے دوبارہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی نہیں کرنا تھی. اون اس کا ہوتا یا نہ ہوتا, اون اسے بیوی کا درجہ دیتا یا نہ دیتا, اون اسے محبت کرتا یا نہ کرتا, مارو سرفراز کو عمر بھر اون عباس سے محبت کرنا تھی, کیونکہ مارو سرفراز کو اون عباس سے عمر بھر کے لیے محبت ہو گئی تھی. جی تو گائز, یہاں پہ ہماری ایپیسوڈ اختتام کو پہنچی. کیسی لگی آپ کو ایپیسوڈ, اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. اور میرا گلا پاس جواب دے گیا. حالے جا کے میں اسٹیپ سے لکھانی تھا, میں لگا میں کاف سیرپ پی کے پھر بیٹھی تھی ریکارڈنگ کرنے کے لیے نا یہ والے ایپیسوڈ, لیکن ابھی گلے کی بس ہو گئی ہے. بس نہیں ہوئی, بس ہو گئی ہے. ابھی میرے صبح کے لیے کپڑے بھی پریس کرنے ہیں. میرے زندگی میں بہت دکھ آئے ہوئے آج کل. تو ابھی ایسے ہے کہ نا کمنٹ سیشن کی طرف چلتے ہیں, پھر اس تو بعد ہم نا ویڈیو وائنڈ اپ کرتے ہیں. تحادیل انٹرسٹنگ, ملک صبا کا کمنٹ ہے, ناول بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہے. ریچ آپ کی چوائس بہت اچھی ہے. چوائس تو ریچ کی واقعی بڑی اچھی ہے. انہیں میرے بغیر یہ ایڈی اچھی دوست بنا دیتی, تو چوائس تو اس کی واقعی اچھی ہے.
फर्स्ट पार्ट इंटरेस्टिंग था। हाँ जी, प्रिया का, अच्छा आपको प्रिया का करेक्टर पसंद आया अभी तक? मारू नहीं पसंद आई, कोई नहीं, आगे जाके आ जाएगी। मैं ये देखना चाहती हूँ कि आप लोगों की फर्स्ट एपिसोड में जो राय है एंड पे तक वही रहती है या बदल जाती है। मारू साहबा ते बस एक नज़र ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਫਲੈਟ ਹੋ ਗਈਆਂ ਸੀ ਆਉਣ ਤੇ ਫਿਰ ਕੱਲ ਆ ਕੀ ਤੇ ਜਾਣਾ ਕੀ। ਫਿਰ ਮਾਰੂ ਦੀ ਬਸ ਆਣੀਆਂ ਜਾਣੀਆਂ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ। आहो ओन साहब ने तो कोई नहीं पसंद आई, तो प्रिया को भी वो कह रहा था मना करना कि इतना दिन ना रहे। प्रिया आप ही दूर हो गई थी जब उसको ऐसा लगा कि मारू का इंटरेस्ट प्रिया से ज़्यादा ऑन में है। प्रिया खुद ही पीछे हो गई थी, लेकिन प्रिया को ही चाहिए था ना कि उसको एटलीस्ट बताती तो सही कि बीबी वो मेरा बंदा है, मैं मतलब मेरा फियांसी है, मैंने उसके साथ मेरी शादी होने वाली है, कुछ तो बताती। ये क्या कि पर्सनल बातें डिस्कस नहीं करते, तो ये वाली फ्रेंड्स में तो इतनी बात तो डिस्कस हो ही जाती होती है। अब ऐसी भी कोई बात नहीं है। मारू साहबा बस वो कहते हैं ना फर्स्ट लव एट फर्स्ट साइट, ते मारू तो पक्की आशक हो गई सी ओदी आउण दी। ते फिर फ़ोन की सी, फ़ोन दे विच फ़ोन ते लैन जाना ही सी ना। ऑन का बिहेवियर उसके साथ अच्छा नहीं था। अच्छा आपको अच्छा लगा? यहाँ प्रिया और ऑन की शादी की बातें हो रही हैं। प्रिया का डर तो भी तो जायज़ है ना। आप ऑन ने वो बस प्रिया को ये सुन के सुकून मिल गया कि ऑन ने मुँह नहीं लाया मारू नू। अगेन पे आमीन सुम्मा आमीन दुआ में याद रखें। अगेन मालिक सबा का कमेंट है। सेकंड वाला पार्ट भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। हाँ जी, ऑन के इग्नोर करने का सदमा तो बनता था ना, ये दिलो जान ना फिदा होई भी ऑन दे पिछे मारू ते हुन ओहदे इग्नोरेंस दा सदमा ते पांदा सी। मार हो गई थी वो माँ उसकी, कौन सा सगी थी जो उसको सही तरह से गाइड करती। अपर क्लास की अम्मा थी वो भी सतीली, तो फिर उन्हें तो इद्दां दी एडवाइस ही देनी सी ना। ते पाग ते गई, लेकिन दिल ही टुटिया उंदियां गल्लां सुन के। बोल्ड भी सी साडी हीरोइन ये हमारी मारू, तो लेकिन एंड ते होई तो बिस्ती ही ना, की कर लेते। अच्छा आप बड़ी वैसे ख़िलाफ़ हो मारू के? मैं ये देखना चाहूँगी कि आप अभी तक मारू के ख़िलाफ़ हो या आगे जाके आप बदल जाती हो। मैं थोड़े आपके कमेंट्स ना शुरू वाले ते आखिरी वाले मैं मैच करके रख लेने। माहम भी इसी की दोस्त है। आप माहम ही नहीं पसंद आई? अच्छा आहो माहम ने उसको सारे नंबर दिए थे कि तुम उसको ऐसे करो स्विच कर दो। और उनको जो चढ़ पई सी वो तो वाकई गलत सी, ते लेकिन उन्हें भी तो फिर अगे आके की किया, बस वो स्विच हो गया था। अच्छा आप खुला सही किया उन्होंने? अच्छा जी। आहो ऑन और प्रिया का ब्याह हो रहा था, एंड पे क्या हुआ? एंड ते होया सी ब्लास्ट, ठा करके उन्हों की जिंदगी ठा हो गई सी। कहते नहीं साड़ी जिंदगी है ठा बल्ली है, नहीं सानू मेरे कह रहे थे नहीं पर वाह बल्ली है। एंड ते ब्लास्ट होया सी, वो ब्लास्ट तुहानू तीसरी किस्त सुन के पता लगेगा। बाकी एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग थी। आमीन जो आमीन दुआ में याद रखें। मशरा काशिफ वेरी नाइस, वेरी गुड। ज़ैनब सज्जाद कमाल यार। ज़ैनब बाबर नाइस नावल, मुझे इसकी तलाश थी, चले आपकी तलाश मैंने ख़त्म कर दी ज़ैनब। राजा राफे नाइस स्टोरी। तामीर खान अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? नावल का फर्स्ट पार्ट बहुत ही मज़े का था। रीजा भी की पसंद लाजवाब है, और मैं पहले तो आ चुकी पसंद थी लाजवाब। मज़ा है सुनकर। गॉड ब्लेस यू सिस्टर, अल्लाह हाफिज़। आमीन, अल्लाह हाफिज़। तहदील सिस बेचारे ऑन और फरीहा के साथ बहुत बुरा हुआ। बाकी उनके साथ तो बहुत बुरा हुआ है। आसिम शेख बहुत दुखी है। और कितनी एपिसोड हैं इसकी? 3 से 4 एपिसोड मज़ीद हैं अभी। ज़ैनब बाबर फिट जी। तो गाइस यहाँ पे कमेंट सेक्शन अपने इख्तिताम को पहुँचा। कैसी लगा आपको एपिसोड बताइएगा ज़रूर। दोनों एपिसोड पिछले वाले का भी बताना, इसका भी बताना, और रिस्पॉन्स बेहतर कर लो। नहीं तो मैं कह रही हूँ मैं एक एपिसोड दिया करनी रोज़, फिर बैठे रहना आराम में, क्योंकि मेरी मसरूफियत बहुत बढ़ने वाली है। मैं आपको बताऊँ मेरे साथ क्या प्रैंक हुआ, अभी 2 मिनट बता देती हूँ जल्दी। आज मैं सर के पास अपना इंस्ट्रक्शन लेने गई थी, और सर मैंने कहते जाके ना वो फर्स्ट सेमेस्टर में जूनियर्स को ना वो कराओ जी लैब के इंस्ट्रक्शंस दे के आओ। मैं कहा अच्छा शायद आज ही मिले। मैं जाके बड़े वो जाकर मैं दिया इंस्ट्रक्शन उनको। ऊपर से ना मैंने सर को बता दिया, मैं कहा सर जी मैंने इंस्ट्रक्शन दे दिए। सर मैंने कहते हूँ पक्की तेरी लैब है, हूँ तू पढ़ाना, तुम टीचर हो वहाँ पे, आप टीचर हो। मैं कहा सर जी तो मेरा तुझे पराया की कर दिता, मैं उत्थे हक्का बक्का ना मैं इनकार करने जोगी तो ना कुछ। फिर ऊपर से सर कहते 1 वीक है आपके पास, मुझे पेपर लिख के दो। मैं कहा सर जी रिव्यू पेपर के रिसर्च पेपर? कहते जो मर्ज़ी लिख दो, मैंने लिख के दो।
میں کہا اور پیپر دفتر پہ لگے ہوئے نا، میں آپ کو اتار کے دوں، میں کہا ٹھیک ہے سر جی، اب کل سے پیپر پہ بھی کام شروع ہو جانا ہے، بس ضلالت جڑی تھوڑی سی ہن ود رہی ہے، پھر اس کے بعد پیپر کا کام مکنا نہیں، پھر سر نے تھیسس کا ٹاپک دے دینا، اتنے بھی کام کرنا۔ تو میں تمہیں یہ دسنا چاہ رہی سی ان شارٹ کہ میرے کو مصروفیت بہت زیادہ آئی ہے نا، سمجھے کہ ریل بہت ویلی ہے، تو آپ میں بہت مصروف ہوں، تو بس رسپانس دے، نہیں تو پھر ایک ایپیسوڈ تے آ جانا میں، ٹھیک ہے؟ مجھے اجازت ہے، میری دکھ بھری داستان بھی ہو گئی، ایپیسوڈ بھی ہو گئی، باقی انشاءاللہ کل ملیں گے، جلدی ملیں گے، تو مجھے سمجھ نہیں آتی نیو ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔